नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र। अपने तमाम सुनने और देखने वाले तमाम नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज 27 ज़िलक़ाद है, 27 जून है, पीर है और पीर के पीर हम लाते हैं जो सेगमेंट हालात हाज़रा पर मबनी है आज शाम तक। उसमें मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसी। वह वीडियो लिंक पर उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपकी खिदमत में फारूक भाई और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। शुक्रिया। जी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन काफ़ी अपडेट्स हैं। एक तो हमारे यहाँ जो इत्तेहादी हुकूमत बनी थी, बर्तनों की खड़कने की आवाज़ें शुरू हो गई हैं। एमक्यूएम हो, बाप पार्टी हो, इवन सिंध की जेयूआई हो, उनके कुछ अपडेट्स बयानात आए हैं और ये अपडेट आपको देंगे। फिर लाहौर हाई कोर्ट का एक फैसला आया है, उस पर बात होगी। ज़िमनी इलेक्शन सवात में हुआ, पीटीआई ने मैदान मारा एएनपी की जो सीट थी उस पर भी, और जमात इस्लामी भी यकीनन एक पुरानी जमात है, थोड़ा सा अपने आप को हरकत में रखी हुई है इस वक्त। अपने अमीर के ज़ेर क़यादत, सराजुल हक के ज़ेर क़यादत ट्रेन मार्च किया जा रहा है और वो मार्च रहीम यार खान से शुरू होके आज लाहौर पहुंचा और कुछ देर पहले गुजरात वो पहुंच गया था। और गुजरात के चौधरी से मुतालिक भी आपने फुटेज देखी होगी। चौधरी वजात ने सीधा सीधा इल्ज़ाम लगा दिया कि शुजात हुसैन के बेटे ने और ज़हूरुल्लाह के पोते ने जरदारी से डॉलर मांगे। हालांकि शुजात साहब ने इसकी तरदीद की है, लेकिन ये एक कोई मामूली बयान नहीं है। शमाली वज़ीरिस्तान में झड़प हुई, दहशत गर्दों की 7 हलाकतों की इतलात है, जबकि 2 फौजी जवानों की शहादत की भी इतलात है। जनरल बाजवा को एक एजाज़ दिया गया है, उस पर भी बात यकीन मौसूफ भाई भी करेंगे। और कुछ और अपडेट्स हुई तो इंशाल्लाह वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इंटरनेशनल मुस्लिम उम्मा और अहम तरीन जो दीगर मामलात हैं वो सबसे पहले जानते हैं आगा सैयद अली मूसवी से। बहुत शुक्रिया फारूक नज़र भाई। और नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म है कि हमारे सेगमेंट में जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेज़ी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है, उसके ऊपर नज़र रखी जाती है और उसको अपडेट किया जाता है, आपके अज़ान आलिया तक तमाम मालूमात को बहम पहुँचाया जाता है। तो इस वक़्त ख़ास खबरें हैं, क्योंकि बहुत तेज़ी के साथ हादसात और वाक़यात की जो रफ़्तार है, बहुत ज़्यादा तेज़ है। तो उसमें से बहुत ज़्यादा सेलेक्ट करके चंद जो है वो खबरें जो बहुत ही अहम होती हैं और ज़रूरी होती हैं आप तक पहुँचानी, उनको आपकी खिदमत में पेश किया जाता है। मस्जिद अक़सा की मग़रिबी दीवार में शिगाफ पड़ गया है। हम देखते हैं कि आप अक्सर एक अरसे दराज से आप सुनते हुए चले आ रहे होंगे कि मस्जिद अक़सा के नीचे जो है खुदाई की जाती है, ड्रिल की जाती है और कुछ अरसे के बाद इसके ऊपर शोर उठता है और वो मामला जो है वो फिर दब जाता है। और ये सिलसिला रोज़ का है। इसके ऊपर बहुत मर्तबा आवाज़ उठी कि जो मस्जिद अक़सा जो कि तारीखी जगह है और तमाम जो इब्राहिमी अदियान हैं, चाहे वो मसीहियत हो, यहूदियत हो या इस्लाम हो, तीनों के हवाले से वो जो है वो एक मुतबर्रिक तरीन जगह है। उसपे इस तरह से उसके सुतूनों के पास वहाँ से ड्रिल करना, खोदते हुए जाना, और ये एक बार नहीं है, ये सैकड़ों बार हो चुका है। उससे उसकी इमारत जो है वो कमज़ोर हो रही है, उसके सुतून मुनहदम हो सकते हैं। तो इस वक़्त जो है वो खबर ये है कि उसकी दीवार में जो है वो शगाफ आ गया है। और इसके ऊपर अल बैत न्यूज़ एजेंसी फ़लस्तीन अल-यौम की रिपोर्ट के मुताबिक रिपोर्ट कर रही है कि मस्जिद अक़सा के खतीब शेख अकरमा सबरी ने कहा है कि मस्जिद अक़सा से मरबूत मसाइल पर संजीदगी से गौर करना चाहिए और इस मुक़द्दस मकान के खिलाफ होने वाली साजिशों से एक लम्हे के लिए भी गफलत दुरुस्त नहीं है। शेख अकरमा सबरी ने कहा कि मिल्लत फ़लस्तीन और इस मस्जिद का एक हिस्सा आग अलग किए जाने और इस पर गासिबों के कब्जे की हरगिज़ इजाज़त नहीं देंगे। तो ये बार-बार है और ये कोई पहली बार नहीं है। और मस्जिद अक़सा के खतीब ने इससे भी कबल खबरदार किया था कि बैतुल मुक़द्दस शहर और मस्जिद अक़सा एक फ़ौजी छावनी में तब्दील कर दी गई है। और इसका मतलब ये है कि सऊदी हुकूमत निहायत खामोशी से शहर बैतुल मुक़द्दस को जो है वो एक दूसरा मज़हबी रंग देने की जो है वो कोशिश कर रही है और उसके ऊपर कब्ज़ा करने का ख्वाब देख रही है, जो कि एक बहुत बड़ा सानिया जो है वो पेश आ सकता है। इसके ऊपर जो है वो यूएनओ से अपील की गई है और इसमें जो ओआईसी है उससे भी अपील की गई है कि वो कब ख्वाब गफलत से बाहर आएंगे और बैतुल मुक़द्दस के लिए जो है वो आवाज़ बुलंद करेंगे। दूसरी खबर यह है कि इसराइल की जेल में कैद फ़लस्तीनी कैदी की हालत जो है वो तशवीशनाक करार दे दी गई है। फ़लस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर की रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीनी कैदी महमूद अल-दबी ने गुज़िश्ता 8 रोज़ से भूख हड़ताल कर रखी है, जिसके बायस उसकी हालत तशवीशनाक हो गई है। इस फ़लस्तीनी कैदी ने बगैर किसी इंतज़ाम के गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तारियों और जेल में होने वाले तशद्दुद पर बतौर एहतजाज भूख हड़ताल की है।
یہ سارے معاملات ہیں، اور ہم اگر ان جیلوں کے اندر اور پولیس اسٹیشنوں کے اندر تشدد کی بات کریں تو بہت ساری جگہوں پر خصوصاً تھرڈ ورلڈ کے اندر تو کوئی پرسان حال ہی نہیں ہے۔ آپ ہندوستان میں دیکھیں، پاکستان میں دیکھیں، آئے دن فوٹیج آتی رہتی ہیں کہ کس بہیمانہ طریقے سے، جس کے اوپر ابھی فرد جرم جو ہے وہ ثابت نہیں ہوئی ہے، ابھی صرف ملزم ہے، ابھی جو ہے وہ مجرم قرار نہیں دیا جاتا انسان، اس پر اتنا بہیمانہ تشدد کیا جاتا ہے کہ جو آپ کہلوانا چاہیں اس سے کہلوا سکتے ہیں۔ تو یہ وائلیشن جو ہے قانون کی پوری دنیا میں آپ دیکھتے ہیں، خصوصیت کے ساتھ جہاں پر حکومت جبر کے ساتھ، ظلم کے ساتھ چلائی جا رہی ہیں، جس کو ہم تھرڈ ورلڈ کنٹری سے بھی تعبیر کرتے ہیں، وہاں پر یہ واقعات سادہ دیکھنے میں آتے ہیں کہ مطلب اگر کسی نے جرم کیا ہے تو اس کو جیل دینے کا کانسیپٹ یہ ہوتا ہے کہ اس کو دوبارہ معاشرے کے لیے ایک سود مند، ایک کارآمد انسان بنا کے واپس معاشرے کو لوٹایا جائے، تاکہ اس نے جو جرم کیا ہے اس کی صرف ایک سزا کے طور پر صرف ایک سزا ہی نہ ہو، بلکہ اس میں اس کو کچھ سکھایا جائے، اس کو پڑھایا جائے، اس کو لکھایا جائے، کوئی ہنر سکھایا جائے، تاکہ وہ اپنے اس کیے سے شرمسار ہو اور واپس جو ہے معاشرے میں ایک اچھا فرد بن کے واپس جائے۔ مگر ہم تھرڈ ورلڈ کے اندر، ان جیلوں کے اندر، تھانوں کے اندر دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے اذیت دی جاتی ہے، مار مار کے مار ڈالا جاتا ہے، اور وہاں پر بڑے بڑے جرائم کے نیٹ ورک اندر چل رہے ہوتے ہیں کہ بجائے ایک انسان اگر ایک سائیکل چوری میں بھی جاتا ہے تو وہاں سے وہ کسی ایک بہت بڑی مافیا کا کارندہ بن کے باہر واپس آتا ہے، پھر اس کے اوپر جو ہے وہ صوبائی حکومتیں بھی ہاتھ نہیں ڈال پا رہی ہوتی۔ تو یہ تمام معاملات ہیں، اور یہ جہاں پر بھی میں نے کہا کہ جہاں پر بھی ظلم سے حکومتیں چلائی جا رہی ہیں وہاں پر یہ آپ کو زیادہ دیکھنے کو ملیں گے۔ ایران سے خبر ہے کہ زلجنا سیٹلائٹ کیریئر کا دوسرا جو ہے وہ کامیاب تجربہ ہوا ہے، کہ ایسے وقت میں ہے کہ جب یوکرین میں اور روس کے اندر جنگ چل رہی ہے، تائیوان کے اوپر بھی بارڈر پہ کشیدگی ہے، اسرائیل اور ایران کے ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ کشیدہ ہوتے چلے جا رہے ہیں، جو ہے وہ اس میں کھچاؤ دیکھا جا رہا ہے، اور پورا ایک گلف کے اندر ایک اور جو ہے وہ نیٹو کی آواز بلند کی گئی ہے کہ ایک پورا اتحاد بنانے کی۔ ایسے وقت میں ایلیبیتھ نیوز ایجنسی رپورٹ کر رہی ہے کہ ایرانی ماہرین نے اندرون ملک تیار کیے جانے والے سیٹلائٹ کیریئر راکٹ زلجنا کا دوسرا کامیاب جو ہے تجربہ کیا۔ تحقیقاتی مقاصد کے لیے تیار کی جانے والی 3 اسٹیج سیٹلائٹ کیریئر راکٹ زلجنا کے تجربے کا مقصد اس کی کارکردگی کی جائزہ لینا ہے۔ جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس ایران کا سیٹلائٹ کیریئر زلجنا ٹیکنیکل لحاظ سے دنیا بھر کے ایسے دوسرے راکٹس کے ہم پلہ قرار دیا جا رہا ہے۔ یہ راکٹ پہلے 2 مرحلوں میں جامد ایندھن استعمال کرتا ہے، پھر تیسرے مرحلے میں مائع ایندھن سے کام لیتا ہے۔ زلجنا 220 کلو تک وزن زمین سے مدار میں 500 کلو میٹر کی بلندی تک پہنچانے کے قابل ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ صدر رئیسی نے کہا ہے، ایران کے صدر نے کہا ہے کہ ہم عزت پر مبنی مذاکرات کے عمل کو جاری رکھیں گے۔ ایلیبیتھ نیوز ایجنسی کے مطابق اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر سید ابراہیم الرئیسی نے گزشتہ شب ایک ٹی وی پروگرام میں عوام سے براہ راست خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم پابندیوں کے خاتمے کے ساتھ ساتھ پابندیوں کو بائی پاس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ پابندیاں ظالمانہ اور بورڈ آف گورنرز میں ایران مخالف قرارداد پیش کرنے والے یورپ اور امریکہ کے وعدوں کے برخلاف ہے۔ تو یہ سارا معاملات چل رہے ہیں، کیمرے تنصیبات پہ سے آف کر دیے گئے تھے، ہم نے پہلے بھی آپ کو خبر دی تھی۔ معاملات جو ہے وہ کافی کشیدہ ہیں۔ یورپ کہتا ہے، امریکہ والے یہ دوسرا بلاک کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ایک ایٹمی سرگرمی کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو ایٹمی سرگرمیاں ہیں وہ پرامن مقاصد کے لیے ہیں، اپنے ملک کے اندر جو توانائی کا بحران نہ ہو اس وجہ سے ہے، اور اس کے حوالے سے رہبر انقلاب کا فتویٰ بھی موجود ہے کہ ایٹم بم بنانا جو ہے وہ حرام ہے، اور اس سے جو ہے وہ جب بھی جنگ ہوتی ہے تو فوجوں کے نزدیک ہوتی ہے، مگر ایٹمی حملے سے معصوم بے گناہ شہری حتیٰ کہ حیوانات تک جو ہے وہ جھلس جاتے ہیں، تمام جو ہے وہ ذی روح جتنی بھی ہے اس کو خطرہ ہوتا ہے، تو ان کے نزدیک وہ کہتے ہیں کہ فتویٰ موجود ہے اور ہم اس کے اوپر کام نہیں کر رہے ہیں۔ یہ معاملات آپ میڈیا پہ سنتے رہتے ہیں، چلتے رہتے ہیں دونوں سائڈ سے۔ مشکلات کا شکار ہوئے پاکستانی زائرین کو ہلال احمر نے جو ہے وہ خدمات دی ہیں۔ پاکستان سے مشہد مقدس اور کربلا معلیٰ جانے والے زائرین کی بڑی تعداد زمینی راستے سے ان زیارات مقدسہ کے لیے جاتی ہے، اور ایران میں زائرین کو دولار جو ہے وہ لازمی جو ہے وہ سہولتیں فراہم کی جاتی ہیں۔ پاکستان سے ایران جانے والے 22 افراد پر مشتمل زائرین کی بس قائن اور بحر جنید کے راستے میں خراب ہو گئی ہے، اور زائرین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، تاہم ایران کی ہلال احمر نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے پاکستانی زائرین کے لیے رہائش اور کھانے کا اور انتظام کیا ہے۔ تو اس وقت جو سوشل میڈیا کے اوپر زائرین کے حوالے سے خبریں گردش کر رہی ہیں، تو اس پہ ہم کہنا چاہتے ہیں کہ ان کو وہاں پر انتظام کر دیا گیا ہے، اور پینک نہ ہو، اور وہ سب جو ہے وہ ساتھ خیریت سے ہیں۔ باقاعدہ انہوں نے اس پر انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی اس کو رپورٹ کر دیا ہے۔
तौहीन रसालत के मुर्तकिब नूपुर शर्मा को जो है वो उनकी हटदर्मी के ऊपर जो है वो बातें हो रही हैं। हिंदुस्तानी ज़राए के मुताबिक पैगम्बर आज़म हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तौहीन-आमेज़ बयान देने पर हिंदुस्तान की हुकूमत जमात बीजेपी की मुअत्तल लीडर नूपुर शर्मा अपने खिलाफ दर्ज मुकदमे के सिलसिले में अपना बयान रिकॉर्ड कराने के लिए हफ्ते के रोज मुंबई पुलिस के सामने पेश नहीं हुई। इससे पहले कहा जा रहा था कि वो गायब हो गई हैं और छापे मारे जा रहे हैं, और पुलिस के एक एहलकार ने बताया कि नूपुर शर्मा के खिलाफ पंधोनी पुलिस स्टेशन में 28 मई को एफआईआर दर्ज की गई थी और पुलिस ने नूपुर को ईमेल के जरिए सम्मन भेजे थे। इसके अलावा एक टीम नूपुर को इसकी कॉपी देने दिल्ली भी गई थी। एहलकार ने कहा कि चूंकि वो अपना बयान रिकॉर्ड कराने नहीं आई, इसलिए हम पीर को आगे की कार्रवाई के बारे में फैसला करेंगे। और बर्तानिया में बर्मिंघम में जो है वो एक धमाके की इत्तला थी, तो उस पर खास कोई खबर नहीं है। जो अभी तक रिपोर्ट हुआ है कि बर्मिंघम में होने वाले धमाके के नतीजे में जख्मी होने वाले शख्स की हालत तशवीशनाक है, जबकि 4 मामूली जख्मियों को जाए धमाका पर इब्तिदाई तिब्बी इमदाद दी गई है। ये जो है वो एक मकान में धमाका हुआ और जिसके नतीजे में लोग जख्मी हो गए। इसकी अभी तक फर्दर कोई इत्तलात हमारे पास अभी नहीं है। तो यहाँ पर अपने सेगमेंट को रोकते हैं और देखते हैं कि यार इसके बाकी जो है वो फारूक भाई के पास और क्या खबरें, फिर उसके ऊपर आपके साथ मिलकर गुफ्तगू करेंगे। जी इंशाल्लाह, बहुत शुक्रिया मुसी भाई। और अभी जैसे आप बर्मिंघम की बात कर रहे थे, अभी आपकी खबरों के दौरान ही मैं देख रहा था बीबीसी पे, और इसमें एक खातून की हलाकत की अब तस्दीक हो चुकी है, और तस्दीक जैसे एक जख्मी मर्द का, वो भी काफ़ी तशवीशनाक हालत में है। और जो गूगल से वो जो तस्वीर या जो ऊपर तस्वीर ली है, वो बिल्कुल घर जो है समझ लें जिसे कहते हैं ना, सफ़ा हस्ती से मिट गया। इतना जी हाँ, ज़ोरदार धमाका था, इर्द गिर्द के 6-8 जो घर हैं वो भी मुतासर हुए हैं। अभी तक जो इसकी वजूहात जो हैं वो हतमी नहीं बताई जा रही, लेकिन कुछ ये शक इस पर किया जा रहा है कि शायद गैस की वजह से ये एक्सप्लोड हुआ है, और इस पर अब देखते हैं क्या आगे तहकीकात चलती हैं। लेकिन एक अफसोसनाक खबर थी। और नाज़रीन, पाकिस्तान की जो खबरें हैं उसमें, या बल्कि चले पहले इंटरनेशनल ही एक और खबर मैंने इंटरनेशनल मीडिया भी देखी मूसी भाई, कि भारत जो है वो अगले साल G20 का जो इजलास है वो इंडियन कश्मीर में करवाने के लिए, सरबराही इजलास जो है वो इंडियन कश्मीर में करवाने का जी हाँ, ख्वाहिशमंद है। तो मकबूज़ है कश्मीर। जी बिल्कुल। और इसमें क्योंकि उसकी बारी है, सरबराही इजलास जो है ये छोटे ममालिक का नहीं है, तमाम जो तकरीबन सब सुपर ताकतें हैं, और उसका सरबराही इजलास की बारी थी इंडिया की होस्ट करने की। तो उसकी एक ख्वाहिश है कि अगले साल जो है वो इंडियन कश्मीर में हो। सन 19 के बाद जो वहाँ पर उन्होंने कानूनी या तरामीम करने के बाद जो इसकी एक अलहदा एक हैसियत थी, या कंट्रोवर्शियल, या एक ऐसा मुतनाज़ा इलाके की हैसियत थी, वो तो वो पहले ही ख़त्म कर चुका। अब ये बड़ा एक अहम वो एक स्टेप उठाने जा रही है, और अगर सरबराहान मुमलिकत दीगर ममालिक की और अहम तरीन ममालिक के अगर वहाँ जाते हैं और ये इजलास हो जाता है, हालांकि अभी से जब से ये खबरें आ रही हैं पाकिस्तान की तरफ से इस पर तशवीश का इजहार किया गया है, एतराज़ किया गया है। अब ये इम्तिहान है पाकिस्तान के उन सियासतदानों का भी, या जो हमारी फ़ॉरेन पॉलिसी बनाने वाले हैं, बज़ाहिर जो सियासतदान भी होते हैं, लेकिन अमूमन हम समझते हैं कि फ़ौज जो है वो सबसे अहम हमारी फ़ॉरेन पॉलिसी बनाती है। और इन्हीं दिनों आपने देखा भी कि जब ये मौजूदा हुकूमत मुश्किलात में है, तो चाइना का दौरा भी बाजवा साहब का, सऊदी अरब का दौरा भी बाजवा साहब का, फ्रांस ने भी जो कुछ अपने वाजबात थे उसको 6 साल के लिए और एक्सटेंड किया है। तो अब ये चैलेंज है पाकिस्तान के जो भी चलाने वाले हैं उनके लिए, कि आया अगले साल मकबूजा कश्मीर में जो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है वहाँ पर ये अगर G20 इजलास हो जाता है, तो फिर तो बिल्कुल समझ लें कि कब्र का वो जो मसला कश्मीर की जो कब्र है उस पर वो अगरबत्तियां जला जलू के, या जो भी है उनके मजहब में अगर वो, बल्कि वो चिता शिता भी जला देंगे और उसको बहाने वाले हैं। तो हम सिर्फ इसको सियासी मानों में हम देखा करेंगे, लेकिन जो एक हकीकत है वो बिल्कुल उसके उलट होगी अगर G20 इजलास भी वहाँ पे हो गया। और हमें याद है कि हम तो आज़ाद कश्मीर में जो मीरपुर में एक बैनुल अक़वामी मेयार का एक क्रिकेट स्टेडियम भी है, मुजफ्फराबाद में भी है, KPL वहाँ पे हुआ, लेकिन एक आवाज़ उठी थी पाकिस्तान में भी कि PSL के जो मैचेस हैं पाकिस्तान सुपर लीग के, वो भी अगर कश्मीर, आज़ाद कश्मीर में हो पाए। तो हमें तो ये बताया गया क्योंकि वहाँ पर ये एक मुतनाज़ा इलाका है, तो इससे पाकिस्तान का जो केस है वो मुतासर हो सकता है। तो यानी पाकिस्तान
अपना एक जो एक दाखिली जो क्रिकेट टूर्नामेंट है वो भी वहां पर करवाने से हिचकिचाता है। लेकिन अगले साल अगर G20 का इजलास हो जाता है वहां पे, तो ये पाकिस्तान के लिए ये जो मसला कश्मीर का जो एक मिशन लेके हम आगे बढ़ रहे हैं। अभी यहाँ पे बैरिस्टर सुल्तान साहब आए हुए थे, यूके के दौरे पे थे, और पता नहीं कितने ममालिक में उन्होंने जाना था। तो ये सारे जो मिशन है, सारी जो सफारती कोशिशें हैं, सारे आज जी हमें ब्रिटिश पार्लियामेंट के चंद MPs ने जी इस पर बात की है। तो ये सारे जो मामलात हैं, मैं समझता हूँ कि उसका नतीजा सिफर की सूरत में खुदा न खास्ता मिल सकता है अगर अगले साल G20 का इजलास मकबूजा कश्मीर, इंडियन मकबूजा कश्मीर में हो जाता है। तो इस पर अगर आप कुछ कहना चाहें तो फिर हम पाकिस्तान के जो मामलात हैं उसमें जाएंगे। जी। देखिए फारूक भाई, इस पर सच बड़ा कड़वा है। अगर जो सियासत हमको बचपन से पढ़ाई जाती है मुताले पाकिस्तान में, पाकिस्तान स्टडीज में, जी कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और फला तो फला, और बचपन से हम जमात इस्लामी के धरने, मुजाहिरे, उनके जिहादी दस्ते, और ये अगर इन सब चीजों को वन साइडेड होकर देखते रहें तो फिर यही बातें होती रहेंगी जो है वो एक मीडिया के ऊपर होती है। मगर अगर सच बोला जाए तो सच बड़ा कड़वा और तकलीफ दे और दो धारी तलवार जैसा होता है। मगर सच बोलने की जरूरत है, यहाँ पर सच बोल देना चाहिए, बरमला करना चाहिए। देखिए इंडिया जो कर रहा है वहां पर, जो उसने अपने नया कानून लागू किया, उस हवाले से जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं उसको यकसर जो है वो बिन के अंदर डाला और उसका कोई पालन नहीं किया, उसका कोई जो है वो उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया, उसका कोई लिहाज नहीं किया, और कश्मीर को हड़पने के लिए उसने 9 लाख फौज भी उतारी। उसके अलावा लोग कहते हैं कि गुंडे भी भेजे, एक खास पार्टी के खास एक नजरिए के तहत। ये सब चीजें जो हुई तो उसमें उसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि इसमें हमारा किरदार क्या है बहैसियत पाकिस्तान, और इसमें हमारा पाकिस्तान का भी और चाइना का भी, इसमें हमारा क्या किरदार है, और इसमें आया हमारा कसूर है या हमारा कसूर नहीं है, या हम सिर्फ एक साइलेंट ऑब्जर्वर हैं। हम हैं क्या? देखिए जी, कश्मीर जो है वो एक अलहदा रियासत और अलहदा मुल्क है। कश्मीर को पाकिस्तान बनने के बाद जब मुजाहिदीन ने यहाँ से चढ़ाई की, जो शहर हमारे पास है जिसको हम आज़ाद कश्मीर के नाम से ताबीर करते हैं, वो उस पर कब्जा हुआ। उन्होंने उधर घबरा के इंडियन फौज को बुला लिया जो उस वक्त राजा था। कुछ हिस्से पर चाइना ने भी कब्जा किया, कुछ हिस्सा पाकिस्तान में आया, कुछ हिस्सा हिंदुस्तान के हाथ चढ़ गया। कश्मीर एक मुल्क की हैसियत जो थी वो खत्म हुई और 3 टुकड़ों में डिवाइड हो गया। अब अगर हिंदुस्तान वहां पर इजलास कर रहा है और दुनिया भर को बुला रहा है और बता रहा है कि ये उसका अपना हिस्सा है, तो इसमें पाकिस्तान और चाइना को चाहिए कि जो नाम आजाद कश्मीर रखा हुआ है उसको हकीकी तौर पर आजाद कर दें। उसको 19 ग्रेड के अफसर से मत चलवाएं। उसका वजीर खारजा कहाँ है? आजाद कश्मीर का वजीर खारजा किधर है? अभी तो आप बात कर रहे थे एक साहब की कि वो खुद ही दौरे कर रहे हैं, या तो पाकिस्तान के वजीर खारजा का नहीं मालूम, तो आजाद कश्मीर के वजीर खारजा की क्या बात करें? तो यहाँ पर हमारा जो किरदार है वो, यहाँ पर हम जो टेक्निकल गलती कर रहे हैं, हमें आजाद कश्मीर को हकीकी तौर पे आजाद करना चाहिए। उसका वजीर आजम, उसकी पॉलिसी इंटरनल उसकी होनी चाहिए। उसका वजीर खारजा जाए पूरी दुनिया में खड़ा हो कि जी मैं आजाद हूं, मेरा नाम है आजाद कश्मीर, मैं आजाद कश्मीर का वजीर खारजा हूं। अब वो डिमांड जब करेगा पूरी अक़वाम आलम के सामने कि हिंदुस्तान से कहें वो भी छोड़े, चाइना को चाहिए चाइना भी छोड़े, तो हिंदुस्तान को छोड़ना पड़ेगा। जब तक हम नाम रखकर आजाद कश्मीर कहते रहेंगे और उसका वजीर खारजा नाम की कोई चीज नहीं होगी, उसको 19 गेट के अफसर से चलवाते रहेंगे, और जो है वो और कश्मीरियों से कहते रहेंगे हमने फौज बिठाई हुई तुम्हारी हिफाजत के लिए, और उनको कोई राइट्स नहीं होगा, तो हिंदुस्तान को किस मुंह से कहते हैं कि तुम छोड़ दो या वहां पर समिट ना करो? तो जब हमने भी रखा हुआ है, चाइना ने भी रखा हुआ है, तो वो भी रखेंगे। तो इंसाफ की बात, उसूल की बात तो ये है। अब इसके ऊपर सियासत करनी है तो कर ले। हल के लिए अगर कुछ इस पे ठोस इकदाम, पिछले दिनों वो जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने ऑप्शंस के हवाले से, जैसे पहले था खुद हक खुद इरादियत, और इसमें सिर्फ 2 ऑप्शन थे। इमरान खान ने इस पर ऑप्शंस के हवाले से अपने थोड़ा सा लचक का मुजाहरा बताया था कि कश्मीरी इस पे अपना आज़ाद हैसियत का भी ऑप्शन ले सकते हैं। लेकिन इसके लिए मजीद, जैसे आपने बताया कि अगर आपने हल के लिए जाना है तो आज़ाद हैसियत दे दें, उसको तस्लीम कर लें, और उसके बाद फिर इंडिया से तकाजा करें। जी। कोई एक पहले छोड़े। अब इंडिया तो पहले छोड़ेगा नहीं, पहले पाकिस्तान या चाइना को ही छोड़ना होगा ना, जो कश्मीर के दोस्त हैं। सही। जो कश्मीरियों की दोस्ती का दम भरते हैं, तो पहले तो इधर से इनिशिएट करना होगा कि जी हम छोड़ देते हैं, हमारी हुदूद
یہاں تک ہے یہ جتنا کوٹلی مظفر آباد اور یہ تمام جگہیں ہیں یہ ہم نے آزاد کر دیا اور یہ اپنی فوج بنائیں. اس وقت تک ہماری فوج رہے گی جب تک یہ اپنی فوج تربیت یافتہ کر کے یہاں کھڑی نہیں کر لیتے. اس وقت تک ہم ان کا ساتھ دیں گے, اس میں ایگریمنٹ کریں. ان کا وزیر خارجہ ہو دنیا کے سامنے جائے, پھر میں دیکھتا ہوں ہندوستان کیسے نہیں چھوڑتا. ابھی آپ جا کے کہتے ہیں کہ ہندوستان سے تم چھوڑو, وہ کہتا ہے کہ تم چھوڑو. آپ کہتے ہیں تم چھوڑو, بس وہ تو میں ہو رہی ہے. بات ادھر ہی چل رہی ہے 70-75 سال سے اور سفر کر رہے ہیں واقعی. اور ابھی جیسے خارجہ پالیسی کی بات کر رہا تھا, G20 میں دیگر ممالک کی طرح وہاں پہ سعودی عرب اور ترکی بھی شامل ہیں, تو یہ بھی ایک چیلنج ہے, ٹیسٹ کیس ہے کہ اب باجوہ صاحب کو کل شہزادہ سلمان نے کنگ عبدالعزیز میڈل سے نوازا ہے اور کافی اس کو سراہا گیا ہے کہ جی پاکستان اور سعودی عرب کے برادرانہ تعلقات ہیں اور کچھ قرضہ بھی ملا ہے. تو اس کے اب اگلے سال وہ کیا وہاں پہ جاتے ہیں نہیں جاتے. طیب اردگان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان اور ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, تو وہ اب یہ معاملہ ہے کہ آیا وہ اگلے سال وہاں پہ جاتے ہی نہیں جاتے. لیکن یہ ابھی پہلے ہی ہم نے جسے اس کی پیشن گوئی کرنا ذرا مشکل ہے. اب آتے ہیں ناظرین کہ آپ کی کالز آ رہی, لیکن میں 10 منٹ آپ سے دوں گا کیونکہ ابھی جو میں ڈھکن کھولنے لگا ہوں پاکستانی ایشوز کا, تو وہ تو ابھی میں نے کھولا ہی نہیں ہے, جس کا سارا ابھی دھواں جو ہے وہ یہاں تک ہم ہزاروں میل دور بیٹھ کے محسوس کر رہے ہیں. تو یہ مجھے ڈھکن کھول لینے دیں, اس کے بعد پھر آپ بھی آئیے گا, اور ابھی 1 گھنٹہ پڑا ہوا ہے تو پھر میں آپ کی کالز لوں گا. تو خبر یہ ہے ناظرین کہ اسحاق ڈار کے حوالے سے خبریں چل رہی تھی ان کے چینل کے اوپر. ان کے چینل سے مراد ان کے جو پسندیدہ چینل ہے, ہر دھڑے کا ایک پسندیدہ چینل ہے, آپ جانتے ہوں گے, اس کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اگلے مہینے یعنی جولائی کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں پاکستان جا رہے ہیں. اور مفتاح اسماعیل کی کارکردگی سے بظاہر نواز شریف صاحب خوش نہیں ہیں, اور اسحاق ڈار سینیٹر تو ہے ہی ہیں, ان کے اوپر کچھ کیسز ہیں, بہت ہی پائے کہ ان کے پاس وکلا ہیں, تو وہ ضمانت لیں گے اور سینیٹر وہ ہیں اور ان کو سیدھا سیدھا وزیر خزانہ کا قلمدان دیا جائے گا. تو یہ ایک خبریں تھی. اب یہ کیا وجوہات کیا ہے اس کے پیچھے, ابھی کل ہی مفتاح اسماعیل صاحب نے بجٹ بھی پیش کیا ہے اور ان کے بارے میں کہا جا رہا بہت اچھا وہ لے کے چل رہے ہیں, بھاری بھرکم وہ فیصلے بڑی آسانی سے اٹھا رہے تھے. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ مفتاح اسماعیل کو ہٹانا یہ اسی طرح ہٹایا جا رہا ہے کہ جس طرح اسد عمر کو ہٹایا گیا تھا, اور ہم ایسا بظاہر لگ رہا ہے کہ نواز شریف ہٹا رہے ہیں, یا ان کو لانے والے ہٹا رہے ہیں؟ یہ دو سوالات ہیں نا. اسد عمر کو بھی ہٹایا عمران خان نے نہیں تھا, ان کو ہٹانے والے اس وقت جو عمران خان کو لانے والے تھے انہوں نے اسد عمر کو ہٹایا تھا, حفیظ شیخ کو لائے تھے. اور اب جو مفتاح اسماعیل ہیں, مفتاح اسماعیل سے پہلے بھی اسحاق ڈار یہاں پہ موجود تھے, بلکہ اسحاق ڈار جو ہیں وہ اس پہ تحفظات کا اظہار بھی کر چکے. اور جب یہاں پہ یہ نون لیگ کا سارا طائفہ یہاں پہ آیا تھا میاں صاحب سے ملنے, اور شہباز شریف آشیرواد لینے آئے تھے اپنے بڑے بھائی کی, تو اس وقت بھی یہ بات ہوئی تھی, اور اس وقت اسحاق ڈار کو باقاعدہ منع کیا گیا تھا کہ آپ میڈیا پہ جا کے اس قسم کی نکتہ چینی نہ کرو, اور اس کے بعد وہ خاموش بھی تھے. لیکن آیا یہ تمام جو معاملات ہیں, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو اس حکومت کو بھی لائی ہے اس کے اوپر کافی پریشر ہے, مہنگائی کے حوالے سے جو ہے وہ بہت زیادہ پریشر ہے, گورننس کے حوالے سے, اور پھر دوسری طرف کچھ اور, جیسے آغاز میں نے بات کی تھی برتنوں کے کھڑکنے کی, تو جو برتن جو ہیں وہ تقریباً 3.5-4 سال گزار گئے کھڑکنے میں جب پی ٹی آئی کے ساتھ تھے. اب جو ہیں وہ خالد منگسی ہو, اسلم بھوتانی ہو, جو با پارٹی کے ہیں, تو انہوں نے تو خالد اسلم بھوتانی صاحب نے آج اسمبلی میں کہا, جو پہلے اتحادی تھے پی ٹی آئی کے, کہ جی پی ٹی آئی کے دور میں تو ہمیں اربوں روپے کا فنڈ بھی ملا, بظاہر ان کے بقول کہ ان کی عزت بہت کم کی جاتی تھی, لیکن فنڈ بہت دیے جاتے تھے, لیکن اس وقت جو ہے ہمیں فنڈ بھی نہیں دیے جا رہے. اور خالد منگسی صاحب نے کہا کہ ہمیں وزارت کے لیے کہا تو جاتا ہے کہ آپ وزارت لیں, لیکن بغیر قلم دان کے, تو وہ یہ خود ان کے الفاظ ہے خالد منگسی صاحب کے, تو پھر بغیر قلم دان کے کیا ہم نے جھاڑو دینا ہے؟ تو یہ تو باپ پارٹی کے جو کچھ لوگ تھے ان کے کھڑکنے کی آواز ہے اس قومی اسمبلی میں. پھر ایم کیو ایم کے سینئر رہنما وسیم حیدر صاحب نے بھی گلا شکوہ کیا ہے زرداری صاحب سے, جو پچھلے دنوں پہلا مرحلہ ہوا بلدیاتی الیکشن سندھ میں, تو اس میں ایک تو ایم کیو ایم کا مین جو ٹارگٹ ہے وہ میئرشپ ہے کراچی کی, کیونکہ بڑی ایک جماعت وہ اپنے آپ کو کنسیڈر کرتی ہے کراچی میں اور شہری علاقوں میں. تو لیکن جو وعدہ کیا گیا تھا, آپ کو یاد ہوگا شاید رات کے 1 یا 2 بجے
ایک معاہدہ ہوا, لائیو ٹیلی کاسٹ ہو گئی, پورا ایک جسے پنجابی میں کہتے ہیں اجڑ کا اجڑ جو تھا اس وقت اتحادی جماعتوں کا, فضل الرحمان تھے, شہباز شریف تھے, بلاول بھٹو تھے, زرداری صاحب تھے, اور ایم کیو ایم کے جو 2-3 زعماء تھے, انہوں نے پریس کانفرنس کی اور باقاعدہ ریٹن ایک معاہدہ لکھا گیا, جی اب ہمارے یہ ریٹن معاہدہ ہوگا اور یہ اس کے شرائط ہیں. تو وسیم حیدر صاحب جو ہیں انہوں نے اس پر آواز اٹھائی ہے, جی جو وعدے کیے گئے تھے اس پر ان کو ایفا نہیں کیا جا رہا, اس پر ان کو یہ سڑک پہ نہ آنا پڑے. تو یہ آپ نے پاکستانی میڈیا پہ سن رہے ہوں گے. لیکن سب سے اہم چیز جو ہے وہ خالد سومرو صاحب نے, جو جے یو آئی سندھ کے ان کے لیڈر ہیں, اور وہ جلسوں میں بھی آپ نے ان کو دیکھا ہوگا, کافی جوشیلے وہ نعرے بھی لگواتے ہیں اور کافی بد زبانی بھی اس حوالے سے ایک بار کی تھی. انہوں نے عمران خان کی والدہ کے حوالے سے بہت ہی نازیبا گفتگو انہوں نے کی. تو آج انہوں نے زرداری بھگاؤ سندھ بچاؤ تحریک کا آغاز کر دیا. اب اندازہ کریں, فضل الرحمان کے وائس کیپٹن جو ہیں خالد سومرو صاحب سندھ میں جے یو آئی کی نمائندگی کرتے ہیں, لاڑکانہ میں ان کے کافی سمجھ لے کہ کشیدہ تعلقات رہتے ہیں ہمیشہ پیپلز پارٹی کے ساتھ. اور ایک بار یاد ہوگا جی ڈی اے کے جب مریم صاحبہ بھی ایون لاڑکانہ گئی تھی تو اس وقت فضل الرحمان صاحب کو بھی دعوت دی گئی تھی کہ آپ بھی لاڑکانہ آئیں اور حاضری دیں شہداء کی قبروں پہ. لیکن فضل الرحمان صاحب وہاں کی مقامی سیاست یا الجھاؤ کی وجہ سے وہاں لاڑکانہ نہیں گئے تھے. تو یہ الجھاؤ جو ہے وہ آج اس زرداری بھگاؤ سندھ بچاؤ تحریک کی صورت میں سامنے آ گیا. اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے وائس کیپٹن خالد سومرو صاحب کہہ رہے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کس حد تک ہنڈیا جو ہے وہ پھوٹنے کو تیار ہے اور بیچ چوراہے میں پھوٹنے کو تیار ہے. اور اس کے علاوہ جو بلدیاتی الیکشن کے جہاں جہاں تو داؤ لگا پیپلز پارٹی کا, وہ تو حسب معمول وہاں پہ انہوں نے جیسے بھی ہے رزلٹ حاصل کیے. لیکن جہاں بھی ان کا کچھ مقابلہ ہوا, خاص طور پہ خیرپور میں, تو وہاں پر جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس, جس میں فہمیدہ مرزا ہیں یا پیر پگارا گروپ ہیں, اس قسم کے جو لوگ ہیں, تو انہوں نے خیرپور میں پیپلز پارٹی کو شکست دی ہے. تو یہ بھی ایک بڑی ایک وہاں پہ اپسیٹ ہم کہہ سکتے ہیں. تو یہ تو اب دیکھنے کی بات ہے کہ آیا. اور پھر اس پہ یہ معاملہ کہ لاہور ہائی کورٹ کا بھی ایک فیصلہ آ گیا ہے جو بظاہر پی ٹی آئی کے حق میں جا رہا ہے, کہ جو 5 مخصوص نشستیں ہیں وہ بھی پی ٹی آئی کو ملنے کا امکان پیدا ہو گیا ہے. گو کہ اس کو چیلنج کر دیا ہے پنجاب حکومت نے, لیکن یہ ایک فیصلہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں آیا ہے. اس کے علاوہ میں نے بتایا پی کے 7 ضمنی الیکشن ہوا, اے این پی کی یہ سیٹ تھی, وہ جیت لی ہے پی ٹی آئی نے. اور جو ٹرین مارچ چل رہا ہے سراج الحق صاحب کا, وہ گجرات پہنچ گیا ہے. اور گجرات کے حوالے سے جیسے چودھری وجاہت حسین صاحب جو ہیں وہ گجرات کے میرے حلقے کے ایم این اے رہے ہیں, اور حسین الہی ان کے اب بیٹے وہ اس حلقے میں, تو کافی وہاں کی گراؤنڈ سیاست جو ہے تھوڑی سی اس سے زیادہ خبر بھی ہے مجھے. تو یہ وجاہت حسین کا ظہور پیلس گجرات میں اس قسم کا بیان دینا اور بالکل برملا کہہ دینا, چودھری شجاعت کے بیٹوں کے اوپر الزام لگا دینا کہ انہوں نے اپنے والد کو یرغمال بنایا ہوا ہے. اور زرداری صاحب سے سالک حسین نے ڈالر مانگے, اور جواب میں زرداری صاحب نے یہ کہا کہ تمہیں بھی ڈالر مل جائیں گے. یعنی جو بھی سے مراد ہے, اس سے لگتا ہے کہ زرداری صاحب نے جو ڈالر تھے وہ ادھر ادھر بانٹے بھی تھے, اور یہ آپ کا حصہ آپ کو پہنچ جائے گا. اور ظاہر یہی لگتا ہے کہ پرویز الہی, مونس الہی, ایون حسین الہی وہ الگ ہیں, سالک حسین صاحب اور ایک چیمہ صاحب ہیں وہ الگ ہیں. تو یہ چیز ہے. بظاہر شجاعت حسین صاحب نے آگے اس چیز کا اس کی تردید کی ہے, لیکن جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ یہی ہیں کہ یقیناً کچھ نہ کچھ دیکھ کے وہ وہاں پہ سالک حسین صاحب گرے ہوں گے. ورنہ وجاہت حسین صاحب ایسی طبیعت ہے کہ وہ ایسی جھوٹی سیاست یا جھوٹ بولنے کے لیے, اور وہ بھی اپنے بڑے بھائی شجاعت حسین کے خلاف, وہ نہ آگے آتے اگر اس میں کوئی سچائی نہ ہوتی تو. فاروق ستار صاحب جو ڈاکٹر لیاقت حسین کی وفات کے بعد جو این اے 245 جو تھی, اس پہ سنا ہے کہ آزاد امیدوار کے لیے فی الحال انہوں نے نومینیشن پیپر جمع کرا دیے ہیں. لیکن یہ بھی خبروں میں تھا کہ شاید ایم کیو ایم کے جو دھڑے ہیں مختلف, وہ ان کو ہی متفقہ امیدوار بنا دیں. پچھلے ایک آدھ دن پہلے پی ایس پی کے مصطفیٰ کمال نے بھی انڈیا دیا تھا کہ کیونکہ کافی لڑ جھگڑ لیا, خاص طور پہ اردو سپیکنگ والوں نے آپس میں گروپ بازی کی وجہ سے
TLP वहां पे जगह बनाने में कामयाब हो गई। 2018 में पता नहीं 14-15 MNAs PTI को दिलवा दिए गए। तो MQM के या उर्दू स्पीकर्स खास तौर पे जो लीडरशिप है वो ये इस नतीजे पे फिलहाल पहुंच चुकी है, या बल्कि उनको पहुंचने पे मजबूर होना पड़ रहा है कि भाई जब तक हम ये आपस में 5-5 10 हजार वोट बांटेंगे तो तब तक वो कोई ना कोई 1,000 वोट लेके भी हमसे हमारी वो सीट छीन सकता है। तो ये एक अच्छी बात है अगर ये इत्तेहाद आपस में हो जाता है, और कम से कम उर्दू स्पीकर्स जो कई दहाइयों से पहले एक शख्स के हत्थे चढ़े रहे बेचारे, और सबसे अहम तरीन जो हमारी कौम गिना जाता है, और अब भी अगर डिवाइड रहे और इस वजह से उनके ऊपर कोई और मुसलत होता रहा तो ये वहाँ की बहुत बड़ी शहरी आबादी के साथ सरासर ज्यादती है। तो वो जहाँ भी जो उनके लीडर हैं ये उनकी अक्लमंदी होनी चाहिए कि इसके ऊपर वो एक्शन ले। आखिरी खबर देके इमरान खान के हवाले से एक डिवाइस कहा जा रहा है जी, एक लड़के के पास से जासूसी की, उनकी ऑडियो टेप करने की डिवाइस पकड़ी गई है। 2 दिन पहले शहबाज गिल साहब ने उस लड़के को पकड़ के उसके ऊपर तौलिया या पता नहीं चादर ढांप के उससे वो उगलवाया भी, या उसने वो बयान भी दिया, और बताया जाता है कि ये लड़का जो है वो वजारत उज़्मा के दौर से ये बनी गाला में उनके कमरे की सफाई करने वाला था, और 6 साल से वो वहाँ पे काम कर रहा था। तो लेकिन एक इस पे काबिल तहकीक चीज़ है, और इस्लामाबाद पुलिस इस पे तहकीक भी कर रही है कि आखिर इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से ट्वीट आया है कि उन्होंने बनी गाला में जो मुलाजमीन हैं उसकी लिस्ट मांगी है इमरान खान की इंतजामिया से, या कह ले कि इमरान खान से। तो मुलाजमीन की लिस्ट अभी तक वहां पर उस इस्लामाबाद पुलिस को नहीं दी जा रही, और उस लड़के के बारे में कहा जा रहा है कि हमने उसको, इमरान खान ने, गरीब था वो, तो उसे माफ कर दिया। तो ये ऐसे ही माफ कर दिया, खुदा न खास्ता अगर वो लड़का डिवाइस की बजाय खुद कोई बम बांध के आ जाता, या बम जो है वो डिवाइस की जगह वो बम रख देता, तो ये कितना बड़ा नुकसान था। तो ये मामला महज शहबाज गिल की जो लतीफों से भरपूर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, उससे ये मामला हल नहीं होना चाहिए। इसको एक अहम तरीन जो इशू है उसको कंसीडर करना चाहिए। इस्लामाबाद पुलिस ने उस लड़के को पकड़ लिया है या अपनी हिरासत में लिया है, और इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहिए। ये ऐसे खेल नहीं है। अगर तो ये खेल PTI की तरफ से खुद दानिस्तन खेला गया है एक प्रेशर बनाने के लिए, ये हमारी टेप्स हो रही हैं सब कुछ, तो उस पे तो लड़का गरीब होता, अमीर होता, आपको उसके लिए तफ्तीश के लिए पाकिस्तानी इदारों के सपुर्द खुद करना चाहिए था। और अभी जो लिस्ट मांगी जा रही है, जो इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से ट्वीट आई है कि आप बनी गाला के तमाम मुलाजमीन की लिस्ट दें, तो ये बहुत ज़रूरी है, वो लिस्ट पहुंचानी चाहिए कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है। जहां पर इतने थ्रेट्स की बात हो रही है, जहां बैन अल-अक़वामी तौर पे बकौल आपने अमेरिका जैसे मुल्क से टक्कर ली हुई है, आपने पाकिस्तान में जो माफियाज है उनसे इतनी बड़ी टक्कर ली हुई है, तो आपने अपने हिफाजती इक़दामात के लिए आपने अगर अपने इदारों से ताउन नहीं करना तो ये बिल्कुल एक सरासर ज्यादती होगी, और खुद इमरान खान से ये ज्यादती होगी, बल्कि उसके फॉलोअर से ज्यादती होगी। अब बेनजीर का पछतावा जो है हम हमेशा बर्दाश्त करते रहेंगे, अगर हम उसके हमायती थे भी या नहीं भी थे। बेनजीर साहिबा जैसे पाए की जो लीडर थी, हम वो सोचते रहेंगे कि किसने उन्हें कहा कि वो जीप से सर बाहर निकालें, जलसा वो करके आ गई। अभी तक वो राव अनवार के पिछले दिनों इंटरव्यूज थे जी, वो उनके ब्लैकबेरीज जो थे वो रहमान मलिक के पास थे। तो क्या ऐसी तफ्तीशें, इमरान खान की भी ऐसी तफ्तीशें, ऐसे हम इंटरव्यूज बाद में हम लोगों से सुनते रहेंगे? तो इस चीज को PTI को खुद सीरियसली लेना चाहिए। और मुझे हैरत हुई कि उस लड़के को आजाद कर दिया गया जी, इमरान खान ने वो माफ कर दिया। वो कोई बादशाह है कि उन्होंने हार भी उतार के दिया, या अशरफियों की थैली भी, जा बेटा जा मैंने तुझे माफ किया। तो ऐसे नहीं होता, ये एक सीरियस मामला है, और हर चीज को सियासी तौर पे या शहबाज गिल को हैंडल करने के लिए ऐसे मामला जो हैं वो नहीं लेना चाहिए। इसको सीरियसली हसास अदारों के सपुर्द करना चाहिए, और करना पड़ेगा। ठीक है, शहबाज शरीफ से आपकी नहीं बनती, जरदारी से नहीं बनती, लेकिन ऐसे इदारे जिनके ऊपर सब पाकिस्तानों का एतमाद है उनके हवाले ये सब केसेस करने चाहिए। तो नाज़रीन, अब आपकी कॉल्स भी हम शामिल करेंगे, लेकिन मुसीब भाई जो बातें आपने सुनी उस पर अगर आप कुछ तबसरा करना चाहें। देखिए, जो सबसे हमारा टॉप एजेंडा इस वक्त जो होना चाहिए वो होना चाहिए कि एक आम आदमी की जो जिंदगी को अजीरन कर दिया गया है और मुख्फल कर दिया गया है, उसको एक पिंजरे में बंद करके ताला लगा दिया गया है कि वो ना उड़ सकता है,
نہ کہیں جا سکتا ہے، نہ زندگی گزار سکتا ہے، نہ بچوں کو پڑھا سکتا ہے، نہ 2 وقت کی عزت سے روٹی کھا سکتا ہے، نہ آفس جا سکتا ہے، نہ آفس سے صحیح سے آ سکتا ہے۔ تو اس کا کیا کرنا ہے اور یہ کس طرح سے ایسے کب تک چلے گا؟ جہاں پر بجلی کی اور پاورز کی ان تمام چیزوں کی بات ہوتی ہے کہ جی مہنگائی ہے اور ہمارے پاس الیکٹریسٹی کم ہے، ہمارے پاس پیٹرول کم ہے اور فلاں کم ہے، مارکیٹیں جلدی بند کر دو تو فلاں کر دو، یہ سارے آپشنز، اس پر جو انتظامیہ ہے ان کی کٹوتی تو کہیں پر بھی نہیں ہوئی ہے، وہاں پر تو ان کے الاؤنسز تو سارے جاری ہیں، تو وہاں سے تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ اور جہاں کرپشن کے اوپر بات ہوتی ہے تو اب تو کرپشن کو بالکل معافی کر دیا گیا ہے، جس طرح پچھلے پروگرام میں او آپ نے ہو، ایک ذکر کیا کہ جی 50 کروڑ کو گیارہ تو سو بالکل ارب یعنی ہاں 50 ہاں کروڑ سے چھوٹی کرپشن وہ کیس ہی نہیں ہے، اور 1100 ارب کیسی نہیں روپے ہے۔ کے جو کیس پینڈنگ تھے وہ اس قانون سازی سے جی وہ ہاں، بالکل کھڈے میں چلے گئے۔ تو اصل جو پاکستان کا ایجنڈا ہے، جو اصل اگر عوام کی آواز پہ بات کرنی ہے تو وہ ہے مہنگائی، اور یہ مہنگائی کا جن بوتل میں واپس کیسے آئے گا اور اس کی کیا پالیسی بنائی جا رہی ہے، اور قرضے ملنے کی جو خوشخبریاں سنائی جا رہی ہیں، اس سے زیادہ ڈوب مرنے کا اور کوئی مقام نہیں ہے میرے خیال میں، کہ جہاں پر آپ سپر ٹیکس لگاتے ہیں تاکہ جو 2 4 تھوڑی بہت فیکٹریز ہیں وہ بھی بند کر کے بنگلہ دیش بھاگ جائیں، جن جی کا آپ ایک زمانے میں مذاق اڑایا کرتے تھے کہ جی جو ہے وہ یہ جو ہے وہ ان کی کرنسی کا باقاعدہ جو ہے وہ ایک مذاق اڑتا تھا، ٹکے ٹکے کی بات ہوتی تھی، آج ٹکا آپ کو پچھاڑ گیا اور آپ کوئی اس کی کوئی تدبیر، عملی تدبیر نہیں ہے۔ اب کون زرداری صاحب سے نفرت کرتا ہے، کون میاں صاحب سے نفرت کرتا ہے، کون ان سے جو ہے وہ ان کا فالوور ہے، یہ تمام باتیں سیاسی کارکنوں کے اندر تک رہیں گی۔ عوام جو ہے معذرت صاحب، جو کروڑوں کی تعداد میں جن کی زندگی اجیرن کر دی گئی، اس کے لیے پالیسی کیا ہے؟ سوال ہمارا یہاں پر یہ بنتا ہے، اس کے لیے کیا جی پالیسی ہے؟ بجلی آپ روز مہنگی کرتے چلے جا رہے ہیں، پھر یونٹ ایک جیسا نہیں ہے، اگر آپ نے اتنے 100 یونٹ جلائے تو آپ دیں گے جی اتنے روپے، اور اس سے ایک یونٹ بھی اوپر ہو گیا تو اس کی پرائس چینج ہو جائے گی۔ جو ایک کمرے کے گھر میں رہتا ہے، میں نے ابھی انکوائری کی ہے، معلومات کی، لوگوں سے بات کی، بعض لوگ ایسے ہیں جو ایک کمرے کے گھر میں رہتے ہیں، ایک پنکھا چلاتے ہیں، اور ان کے پاس جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ بھی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، لوڈ شیڈنگ بھی ہو رہی ہے، یعنی 24 گھنٹے انہوں نے بجلی استعمال بھی نہیں کی ہے، جن کا حقیقی بل 2000 بننا چاہیے، 2500، وہ 9000 اور 14000 روپے آ رہا ہے۔ اگر آپ گھر کو تالا لگا کر چلے جائیں تب بھی آپ کا بل 20 25 ہزار روپے آ جائے گا۔ تو یہ جو ہے اگر قبضہ نہ ہوا ہو اب تو اس یہ ہاں بھی ہے، ہاں، اگر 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 پیچھے سے کوئی قبضہ نہ کر قبضہ لے نہ تو ہو، قبضہ ہاں نہ ہو اور آپ اپنا یہ بھی تالا خود خطرہ ہی کھول کے اندر آنے کے ہے، ہاں ایبل رہیں، قابل تو ہوں۔ 25 ہاں 25 ہزار کا بل وہاں پڑا ہوا ہے۔ تو یہ اصل مسائل یہ ہیں، اس پہ لوگ کپڑے پھاڑ رہے ہیں، اس پہ لوگ سر دھن رہے ہیں، اس پہ اور بچوں کی ایجوکیشن متاثر ہو رہی ہے، اس میں ڈکیتیوں کی واردات میں اضافہ ہو گیا، اس میں چوریوں میں اضافہ ہو گیا، اس کے اندر لوگ، آپ ایک چیز دیکھیں گے معاشرے کے اندر فاروق بھائی، کہ لوگوں کے ساتھ مذاق نہیں کر پائیں گے آپ کچھ عرصے میں، آپ لوگوں کے ساتھ مطلب ہر آدمی جس کو کہتے ہیں نا، مطلب کہ اس کو بس آپ نے ہلکا سے ٹچ کرنا ہے اور اس نے کرنٹ مارنا ہے، تو اس کی ایک انسان کے اوپر ذمہ داریاں، الجھنیں ذہنی، اس قدر آپ مصطفی نے اس بھائی، کو ایک ڈپریس کر دیا ہے۔ ہر بندہ جو ہے جیسے ڈپریشن اور یہ سارا یقیناً غلطیاں اور بحثیت قوم دیکھ رہے نا۔ ابھی میں ایک خبر سن رہا تھا، قربانی عید آنے والی ہے، قربانی کے جانور، وہ مویشی منڈیوں میں ایسے انجیکشن لگائے جا رہے ہیں جانوروں کو کہ وہ دنوں میں، مہینوں، بلکہ پہلے سے انجیکشن لگا دی جاتے کہ منو کا من جو ہے وہ اس کا وزن جو ہے اضافہ ہو جائے۔ بڑھ تو جائے۔ یہ تو ایک عام بیوپاری کا ایک طریقہ کار ہے، ایک عام فروٹ بیچنے والے کا آپ دیکھ لیں، پرچون کی دکان والے کا، وہ کتنا حساب جو ہے، اگر کلو چینی لینے جاؤ تو کیا واقعی وہ 1 کلو تولے واپس گھر میں آ کے تو 1 کلو ہی ہوگی؟ تو ہر کوئی در پہ ہے لوٹنے کے، تو پھر یقیناً ہم ڈیزرو کرتے ہیں، جو بھی اس وقت ماشاءاللہ ہمارے پاس قائدین ہیں، ہمارے محترم حکمران ہیں، تو ہم جیسے ہی ہیں، تو اس پر بات کنٹینیو رکھیں گے۔ کال ہمارے ساتھ ہے اور ناظرین آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر بھی ہے، لائیو کال بھی ہے، جو بھی آپ کو مل پائے تو آپ شامل ہو سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فروغ بھائی، میں نواز بٹ پیرشل سے کر رہا ہوں۔ جی مہربانی نواز بٹ صاحب، شکریہ۔ تو آپ کا بھی تو بات یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے ہمارے آغا صاحب ان کی خدمت اسلامی عقیدت، جی مہربانی۔ اور بات یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا ہے قربانی کے جانوروں کا۔ جی ہاں انسان تو انسانوں پہ ظلم کر رہا ہے نا، جی اس ہاں میں کوئی شک نہیں، جی ہاں، پہلے تو چکا ہے، اور اب جانوروں کی شامت آ گئی ہے۔ اللہ سے ڈریں صحیح بات ہے۔ کہ یہ دیکھو، ڈر
لالچ نے پاگل بنا دی ہے، یعنی حوث دولت کی حوث نے ان کو پاگل بنا دیا ہے. صحیح بات. جنون تو کہ جانوروں پہ بھی ظلم ہو رہا ہے کہ ٹیکے لگائے جا رہے ہیں کہ دنوں منوں کے حساب سے. اور قربانی کا ایک بٹ صاحب، قربانی کوئی عبادت کرے گا، کوئی نیکی کے لیے وہ جانور لے کے جائے گا، بیچنے والا بھی اس کو بھی ثواب مل سکتا ہے اگر وہ اس کی صحیح طرح پرورش کر رہا ہے، دیکھ بھال کر رہا ہے، اور ایک حلال طریقے سے اگر ایک جائز منافع لے رہا ہے، وہ بھی ایک عبادت ہوگی اس کی. لیکن دیکھ لیں کہ ہم کس قدر گر چکے ہیں کہ ہم نے پیسے کو دیکھنا ہے، چاہے وہ حق ہے، حلال ہے، حرام ہے، کچھ بھی ہے. جی بولیے سر، بولیے، سوری ٹو کٹ یو. فاروق بھائی آپ کی بات درست فرمائی آپ نے کہ بات یہ ہے کہ تبصرے بھی ہو گئے اور خبریں بھی ہو گئیں، آگاہ بھائی نے بھی، آپ نے بھی. بات یہ ہے کہ یہ اگر سب سے پہلے دنیا میں ایک ہی چیز ہے، بس میرے جو نقص عقل میں جو آ رہا ہے، نظریہ ہے، جرنلسٹ ہے، کہ اگر انسان اللہ سے اللہ کا ڈر ہے اسے، تو کوئی خرابی نہیں دنیا میں ہو سکتی، کوئی خرابی نہیں ہو سکتی. اللہ کا ڈر ہی نہیں ہے ان کو، صحیح اللہ بات. کا خوف ہی نہیں ہے. یاد رہے کہ وہ رحیم ہی ہے، غفور الرحیم ہی ہے، رحیم ہی ہے، رسی ڈھیلی بس کی ہوئی ہے. قہار بھی ہے، جبار بھی ہے. جی ہاں، جی ہاں، جی ہاں. چاہیے ان کو. بے اب شک. آپ آ جاتے ہیں تبصرے پہ کہ آپ نے مقبوضہ کشمیر پہ بات کروں یا جس پہ مرضی، جس پہ مرضی سر بٹ صاحب. جی جی مہربانی، شکریہ. بات یہ ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جو سلسلہ انڈیا نے مچا رکھا ہے، مودی پارٹی نے جی ظلم و ستم کا رکھا ہے، کہ یہ ہر کوئی جانتا ہے، اٹ از obvious صحیح. کہ یہ بات یہ ہے کہ جو بھی انڈیا میں جو جموں کشمیر ہے آکوپائی کیا ہوا، اس نے مقبوضہ جموں کشمیر میں کہنا چاہیے مجھے کہ کشمیریوں کا یہ ملک ہے، وطن ہے. جو مزید حقانات و حرکت کر لے وہ مودی پارٹی اور دیگر پارٹیاں کر لیں، کچھ نہیں بگاڑ سکتی ہیں کشمیریوں کا. جموں کشمیر جو ہے نا وہ کشمیر کا وطن ہے، اور جنیوا کنونشن اور یونائٹڈ نیشن میں موجود ہے، ریٹن ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں. اس کی جغرافائی جو نا وہ بدل نہیں سکتے وہ کس طریقے سے بھی، کیونکہ پنڈت لے آئیں، ہندو لے آئیں، کوئی کسی کا مذہب، کوئی عیسائی لے آئیں، کوئی بھی لے آئیں. لیکن بات یہ ہے کہ کشمیر کشمیریوں کا ہے، کشمیر کشمیریوں کا ہے. اب یہ بات واضح ہو گئی. اب میں بات کرتا ہوں ملکی حالت کی، اجازت دیتا ہوں. جی جلدی سے بٹ صاحب، جلدی سے. کہ کیا کہتے ہیں، سوچو کھا کے بلی حج کو چلی. ہاں سبحان اللہ. موجودہ حکمران جو ہم پر مسلط کیے گئے ہیں، یہ اپنی پھرتیاں دکھا رکھے ہیں، حالانکہ یہ حقیقت سے نبرد ہیں. صحیح. نہ کوئی ان کا فارمیٹ پلاننگ، نہ کوئی ان کی کوئی آئیڈیالوجی ہے. جی. صرف اور صرف ایک ہی مقصد ہے کہ اقتدار کو طول دینا، طویل کرنا. صحیح. ان دونوں پارٹیوں کے لیڈران یا اراکین ان سے سوال کرنے کی کوشش کریں. آپ تو ماشاءاللہ جرنلسٹ ہیں، تو آپ کوشش کریں، انٹرویو بات کریں تو آئندہ الیکشن کی تو وہ مارنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، جھگڑا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک. خدارا اس رویے سے آپ باز رہیں، ورنہ عام الیکشن کے انکار پر عوامی خونی انقلاب کو آپ دعوت دے رہے ہیں. صحیح ہے بٹ صاحب، بہت شکریہ سر. کیا کہتے ہیں اس کو، زرداری کی بات کر رہے ہیں آپ، کہ زرداری نواز شریف یا شہباز شریف ہو یا حمزہ شریف ہو، انہوں نے تینوں نے پورے زبردستی اقتدار پر قبضہ جما رکھا ہے، ملک پہ قبضہ جما رکھا ہے. اور اب ان کی جنگ جو ہے اب ہوگی آئندہ اقتدار کی رسا کشی پر. ٹھیک ہے. اور سندھ میں بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی نے غیر قانونی حرکات سے جمہوری عمل میں خلل ڈالا ہے. صحیح. اور حرکات و شکنات کی ہیں. آسو زرداری خاندان کو پینے کے لیے پانی فرانس سے ایویوں جاتا ہے، اس کا نام ہے ایویوں. دوسری طرف غریب عوام جوہر چھپڑوں میں، بلکہ ہے ہی نہیں، چھپڑوں میں بھی ختم ہو گیا سر. روٹی کپڑا اور مکان کدھر گئے آپ کے؟ ٹھیک. چلے بٹ صاحب، کوئی اب اور آتا ہے تو اس پہ بات کرتے ہیں. بہت شکریہ نواز بٹ صاحب، فرانس سے آپ شامل ہوئے. جی موسیٰ بھائی، گفتگو آپ نے سنی. دیکھیں جناب علی، بات ساری وہی ہے کہ اصل جو پرابلم ہے نا وہ اس کی طرف جو ہے وہ جانے دیتے نہیں. اب ہم بات کرتے ہیں کہ جی اس کا کیا ہوگا، اس کا رائے حل کیا ہے، کون اس کا سولوشن کیا ہے. اس پر سب سے پہلے بات جو ہمارے کی ہے، جو دراڑ آئی ہوئی ہے، جو پاکستان، دیکھیے قوم ہے نا پاکستان،
पाकिस्तानी एक कौम, जब हम बाहर देखते हैं दूसरा किसी भी आप मुल्क का नाम लें तो कौम है ना, इराकी है, ईरानी है, सऊदी है, कतरी है। हमारे क्या लोगों को लगाया हुआ है मजहबी मुनाफरत के पीछे। ये गुरोह किसने बनाए, ये दहशतगर्द जमातें किसने बनाई? एपीएस जैसे सहाने आपके सामने हुए, उनके मुलजिमों को रिहा कर दिया गया। सूबाइयत के नाम पर हजार हुए, ये किसने किया? ये सारी जो तंजीमें हैं, एक बार इसको बैन करते हैं, वही लिटरेचर, वही जमात का झंडा दूसरे नाम से वही ऑफिस खुला रहता है और लीडरान भी वही रहते हैं। आज तक किसको फांसी हुई आप मुझे बताएं। तो जब हमारे कि हम एक कौम बन ना सके, हमें लगाया गया है जब तक हम एक कौम नहीं बनेंगे, हम जो है वो अपनी मुश्तरका मफादात के ऊपर बात नहीं करेंगे। हम डिवाइड हुए हैं, हम चारों सूबों के अंदर और 36 किस्म की कौमें हैं। जब उससे फुर्सत मिलती है तो मजहबी मुनाफरत की आग लगती है। तो सबसे पहले लोगों को अपने अंदर ये तासुबात खत्म करना होगा। मैं 4 घर छोड़कर एक शिया के घर की हिफाजत करूं, अगर मेरे घर की दीवार से मिला हुआ किसी अहले सुन्नत का वहाबी का घर है और वो मुसीबत में, तो मुझे उसकी हिफाजत करनी चाहिए। जब ये जज्बा पैदा होगा, और हर इंसान का दीन या उसका नजरिया पर्सनल होता है, जब तक वो फितना ना करे उससे कोई इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए। तो हम अगर एक कौम नहीं बन पाएंगे तो ये हमारे साथ इसी तरह खेले जाएंगे, और इन्होंने अभी हमारे बच्चों का मुस्तकबिल तारीक कर दिया है, तारीक अंधेरे में डुबो दिया है। ये तो अंडरस्टूड चीज है। अगर उनके बच्चों का मुस्तकबिल रोशन है जी हाँ, तो हमारा तो बिल्कुल तारीख है, डूब गया तारीखी में। एक कॉल ले लो, डूबा हुआ जी है। हाँ, उन्होंने बंदोबस्त कर दिए देखे, और उन्होंने अपनी तकारीर में कहा है कि आइंदा की नस्लें जी ऐसा ये है वो है, अब भागदौड़ संभालेंगे। तो कैसे बचना है, और सबसे अहम बात कि इसका हल तो निकालना है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस मंझधार में फंसाया किसने है, कौन इनको लेके आया है, इस पे भी मातम वाली चीज है। जी इस हाँ, पे भी जो है गिरिया बनता है हम सबका। एक कॉल ले लें, फिर इससे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, या अल्लाह मदद। जी मौला अली मदद भट्ट साहब, शुक्रिया। मौसी भाई आपको भी मेरा अस्सलाम वालेकुम, या अल्लाह मदद। अल्लाह ताला आप दोनों अलैकुम को सलाम जज़ाकल्लाह, इलाही शुक्रिया। और साथ परवरदिगार आपको सेहत, तरक्की और कामयाबियां अता फरमाए। इलाही आपके दिल में दर्द है पाकिस्तान की अवाम का, अल्लाह ताला आपकी दुआएं भी कबूल करे। लेकिन आमीन। मैं समझता हूँ कि आप दुआओं का वक्त चला गया है, वो आप मस्जिद में जाके मांगे जो जो हुक्म है अल्लाह ताला का। सही। तो अब आवाज यही है कि एक जालिम के खिलाफ खड़े हो जाएं। तो एक दो बातें करूंगा। मेरा दिल जो है ना बड़ा दुखी है कि हमारे एक बस नादान दोस्त भी हैं। मौसी भाई से मैं कहूंगा कि इसके ऊपर थोड़ी सी गुजारिश कीजिएगा, क्योंकि ये जो मंडे का प्रोग्राम होता है ना, इसके ऊपर मेरा दिल चाहता होता है कि मेरे यहाँ से जम्मू कश्मीर की बात करें, जरूर। क्योंकि दवाएं हमारी आपकी मजलूम कौम के साथ हैं, और बार बार हर जगह हर प्लेटफॉर्म के ऊपर, चाहे वो इस्लामाबाद से कराची, कराची से कश्मीर, श्रीनगर, यहाँ तक जो हम कहते हैं कि हम पाकिस्तान के पैर ख्वाह हैं, हम पाकिस्तान के दुश्मन नहीं है। तो फिर ये नादान लोग क्यों ये समझते हैं, और कभी कभी दुख होता है उन लोगों के ऊपर कि जब ये हमें ताना देते हैं कि पाकिस्तान आर्मी ना हो तो इंडिया आपको ये कर दे और वो कर दे। 72 साल से सवाल है मेरा उन नादान दोस्तों से। एक आपका जर्नल सऊदी अरब बैठा तनख्वाहें खा रहा है, एक आपका जर्नल जो है ना अब वो ऑस्ट्रिया में जजीरे लेके बैठा है। अभी जो दुनिया ने है वो क्या नहीं पता नहीं किधर है उसका, तो मुझे पता नहीं है। ये जो है ना इसमें बेल्जियम में भी सब कुछ लिया। तो खुदा के लिए अगर हम बात करते हैं फारूक भाई, अगर किसी जर्नल की या किसी लीडर की, वो लीडर इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, शहबाज हो, जरदारी हो, या जो इस दुनिया से गुजर गए वो, क्योंकि हम हर एक को अदब के दायरे में रह के बात करते हैं। कुछ नादान लोग जरदारी को खुदा मानते हैं कि बस उसने कुछ नहीं किया कि वो ठीक है जी, बस वो उसके बाद की बात मत करो जी, पीपल्स पार्टी ठीक है जी। तो ये तारीख दुआ है कि भुट्टो साहब की तारीख, उन्होंने जो कश्मीर के ऊपर बात की थी वो आपके भी सामने है, मोदी भाई के भी सामने है, जो जरदारी ने की या बलावल ने या मोहतरमा साहिबा ने की थी वो भी आपके सामने है, मुशर्रफ साहब ने जो की थी आप वो एरिया रगड़ रहे हैं वो भी आपके सामने है। लेकिन हक बात तो करनी चाहिए। और इस तरह मुझ जैसे जो ये मैं समझता हूँ कि मैं रियासत मेरी माँ है, अगर अपनी माँ के साथ किसने भी गद्दारी की जो भी है उसके ऊपर अल्लाह और अल्लाह के रसूल की लानत हम करते रहेंगे। तो किसी और बात में मैं बात करना चाहता था कि वहदतुल मुस्लिमीन हमारे कायद अलामा राजा नासिर साहब और कुछ हमारे अलबसी बरादरान मौसी भाई की नजर से वो गुजरी थी।
کہ عمران صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, معاہدہ ہوا ہے, لکھے گئے یا معاہدہ لکھا کہ ہم گلگت بلتستان کو آئینی اور قانونی صوبہ بنائیں گے, تو میں ان سے بھی راجہ ناصر صاحب نہیں, اور جہاں وہ بندے بیٹھے اور عمران خان بھی بیٹھے ہیں, کیا یہ آپ کی جاگیر نہیں ہے جو آپ کے, میں وہ لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا, لیکن یہ نیشنل ٹی وی ہے, وہاں نے جائیداد نہیں کہ آپ اس کو بانٹیں گے. ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر گلگت بلتستان کو آپ اپنا حقوق دیں, اگر گلگت بلتستان کی عوام وہ ڈنکے کی چوٹ پہ آ کے آزادی کہے کہ ہم پاکستان کا صوبہ بننا چاہتے ہیں, ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم ان کو کوئی کسی کی بات کریں, لیکن اس طرح کی باتیں کرنے سے, تو اگر ہم نے یہ بات کر دی ہے, اگر اس کے خلاف میں نے بات کیا, میں نے کہا یہ تمہاری جاگیر نہیں ہے کہ اس کو صوبہ بناؤ گے, یہ سب سیاسی طبقے ہیں, یہ سب آپ جان پوچھے ہو رہے سب کیا کرتے ہیں, پہلے تو آپ اپنا بلوچستان کو سنبھالو, آپ پنجاب کو سنبھالو, اپنے سندھ کو سنبھالو. میں بار بار یہی کہوں گا کہ آپ اپنی قوم کو پانی, بجلی, گیس, سہولیات میسر کرو, تو پھر آپ کشمیر کی بات کرو. 72 سال سے ہمیں دونوں نے, میں ڈنکے کی چوٹ سے کہوں گا, میں کسی سے ڈرتا نہیں, نہ میں کسی کی دھمکی میں آتا ہوں کہ آپ صحیح ہے بٹ صاحب جلدی سے کمپلیٹ کر لیں. فاروق بھائی, مجھے دکھ ہوتا ہے نا کہ پاکستان کے خلاف ہم بات نہیں کرتے, ہم بیوروکریٹ کے خلاف کرتے ہیں, ان کی ایجنسیاں بات کرتی ہیں, وہاں کون کہتا ہے نہیں کرتی. آپ آج انکار کریں, آپ یاسین ملک نے انکار کیا تو کہا ہے, گرفتار کر کے دکھاؤ نا کسی اور کو مجھے, اور یہ درخواست کس نے بنائی تھی, اس کے پیچھے کس کے ہاتھ ہے, ISI کے ہاتھ ہے نا. جب ہم تکلیف کیوں ہوتی ہے آپ کو, یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ سچائی پہ اگر آپ حسینی ہیں تو پھر ہاتھ پہ ڈٹ جاؤ, اگر آپ بالکل کم ہے, آپ 10 ہیں 20 ہیں, ایک ہے, اگر حسینی ہے, کربلائی ہے, تو پھر آپ کو ڈٹنا پڑے گا. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ نہیں ہے. یہ خدا کے لیے اپنے آپ کو شخصیت پرستی سے نکالو, آپ کا سرکاری شخصیت ہوگا, جو ہوگا ٹھیک ہے بٹ صاحب, ہوگا یا کوئی اور ہوگا, تو خدا کے لیے ایسی باتیں مت کرو. اگر پاکستان آزاد کشمیر سے فون چلی بھی جائے نا تو ہم بھوکے نہیں مریں گے, یا ان کے ہمیں ساروں کو G20 اجلاس ادھر بھی ہوگا. صحیح, چھین نہیں لے گا. ٹھیک ہے بٹ, ایسی باتیں مت کیا چلیں آپ کے پاس کھانے کے لیے نہیں یہ تانے نہیں دینے یا چاہیے. اللہ, چلیں, پہلے آپ کو سنبھالو تو پھر دوسرے کو تانا. بالکل خدا سر, حافظ. اگر میری بات کسی کو بری لگے معافی چاہتا ہوں. نہیں کوئی آپ کا بھی حق ہے, اور جنہوں نے کہا کہ ہمیں گلگت بلتستان کا صوبہ بنا دے ان کا بھی حق ہے, سب کا حق ہے, اپنی اپنی بات تو وہ بھی کر سکتے ہیں نا. آپ ان سے اختلاف کریں, وہ آپ سے اختلاف کریں, یہ ایک حق ہے آپ کا. میں اختلاف نہیں کرتا. نہیں آپ کریں, آپ کا حق ہے سر, اس میں کیا بات ہے. قانونی طور پہ کہیں گے ہم پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. صحیح ہے, لیکن جو آپ نے بات کی کہ وہاں کے لوگ اگر یہ کہیں تو پھر یہ بہت اچھی بات ہے. جہاں کے لوگ اگر وہ, وہاں کے لوگ کہیں تو سب سے پہلے ہمارا قدم ہوگا نا, بہت اچھی بات. ہمارا قدم. اگر وہاں چلیں میں اس طرح آپ سے بات کروں کہ وہاں لکھا جائے کہ پاکستان آرمی زندہ باد, وہ آپ کو یہ کر کے دے گی, وہ ہم اگر آزادی مانگتے ہیں تو غدار بلائیں گے. نہیں آپ بھی غدار نہیں ہیں, اور جو لکھنے والے ہیں وہ بھی غدار نہیں ہیں. آپ ان کی عزت کریں, وہ آپ کی عزت کریں. ہونی چاہیے فاروق بھائی کہ ہم اگر دونوں سے اگر آزادی کی اگر طلب کرتے ہیں تو ٹھیک ہے, دونوں کا حق ہے نا کہ جو آئینی اور قانونی طور پر طریقہ ہے نکالے, اپنی فوجیں چلے جائیں. میں دیکھتا ہوں کیا کرتا ہے انڈیا یا پاکستان, ٹھیک کچھ ہے, نہیں کر ٹھیک سکتے. ہے, یہ ٹھیک صرف ہے. ان کا کاروبار ہے, یہ انہوں نے کاروبار ٹھیک ہے بچایا. بٹ صاحب, یہ کرتے ہیں, ہمیں پتہ ہے سارا. اگر ہم سچ بولتے ہیں تو کچھ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, میں معافی چاہتا ہوں. کوئی ایسی بات نہیں بھائی, خدا حافظ فاروق اللہ بھائی, حافظ, علیہ السلام. بہت مہربانی. آپ منڈے کا انتظار کرتے ہیں, اس پروگرام میں اپنی رائے دیتے ہیں, تو چلیں ایک کشمیر سیگمنٹ ہو جاتا ہے. آپ کا ایک اینگل سے جو گفتگو ہے وہ دنیا تک پہنچتی ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, لیکن جو اس پر اچھا آپ کے اپوزٹ کوئی نظریات رکھتے ہیں وہ ان کا حق بنتا ہے, اس پر مل بیٹھ کے بالکل ہونا صحیح. تو یہی چاہیے کہ اس پہ کم از کم آزادی کے لیے ایک نقطے پہ آنا چاہیے سب دھڑوں کو. یہ تو ہم شروع سے اس پر آواز اٹھاتے رہے. جی موسی بھائی, اچھا کالرز ہم بھی بھی ہیں دیکھیں, لیکن آپ بات کریں. جی آپ لے لیں کالر کو, پھر میں بات کال لے لوں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی ہمارے ساتھ افضال صاحب. جی افضال صاحب. جی بچپن میں گرمی کے موسم میں چھٹی یا تفریح کے وقت ہاں جی, اکثر دیکھنے کو ملتا تھا اچھا, کہ کسی شخص نے موٹا سا کوٹ, اینک, لمبے لمبے بال ہوتے تھے, گرمی میں. پرائمری کے بچے پاگل پاگل کے نعرے لگا کر ٹھیک ہے, بیچارے کو پتھر بھی مار رہے ہوتے تھے. صحیح ہے. ڈپٹی اسپیکر جو ہے نا وہ جن کی وجہ سے بنا تھا, ہاں ساتھ چھوڑ کر اس کی حیثیت اسی پاگل جیسی ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. کافلی کی بہت بہت مہربانی, انہوں نے بچپن میں یاد کرا دیا.
ठीक, अदालत का आज का जो फैसला है सही। अच्छा फैसला है। अच्छा, पंजाब का डिप्टी स्पीकर, ठीक है सर। ओके जी, अल्लाह बहुत शुक्रिया अफजाल साहब की। बहुत अल्लाह ही वेली ऐसी गुफ्तगू होती है अल्लाह बड़ी वेली। जुबानी सी, जिसको समझना जरा आसान नहीं होता। जी मूसी भाई, अच्छा देखिए जी, कॉलर्स आ रहे हम हैं जो सर। गुफ्तगू कर रहे हैं, एक जी कॉल जी ले और लें, ले कॉल लो, ले लें। उसके बाद फिर ये 3-4 जो भी कॉलर्स है उस पे अपनी राय आप भी दीजिएगा। मेरे पास टाइम बचा तो मैं भी। जी शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी फारूक शाह, भाई आपको और अली भाई को, आपके व्यूअर्स को प्यार और अदाब भरा सलाम। जी अलैकुम मेहरबानी, सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, सलाम, आपको भी जज़ाकल्लाह। सलाम, बहुत शुक्रिया। फारूक भाई अगर आप इजाजत दें तो मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूँ। कभी हुक्म कभार हुक्म अगर आपका नाम मेंशन करना पड़े कि आप एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं दोनों भाई, तो आपकी तरफ से एतराज तो नहीं है? क्योंकि मैं दूसरे चैनल पर भी बात करता हूँ। अच्छा, मैं इस हवाले से कहना चाहता हूँ कि आप दोनों साइड को बैलेंस करते हैं, अपोजिशन को भी। जी जी, और नहीं हमें शाह साहब उससे कोई सरोकार नहीं होता कि जरूर बैलेंस ही करना है। हमें पाकिस्तान को तरजीह देनी है। उस पे अगर कोई बैलेंस हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर कोई दब जाता है तो हमें कोई इसकी परवाह नहीं। हमने पाकिस्तान का मफाद देखना होता है। आप चीजों को दोनों तरफ से देखते हैं ना, हाँ, नहीं अब अच्छाई बुराई को, जी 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 अच्छाई जी। बुराई और को उसका सामने मकसद ये होता है कि पाकिस्तान को उसमें क्या भला है। हमने ये नहीं देखना कि इमरान खान की बात की तो अब मरियम नवाज की कोई चीज ढूंढे। तो जो वक्ती तौर पे हमें अच्छा लग रहा है पाकिस्तान के लिए, उस पर बात करते हैं। लेकिन आपकी सर इज्जत अफजाई का बहुत शुक्रिया शाह साहब, बहुत मेहरबानी। मैं एक बात कहना चाहता हूँ अगर इजाजत है। जी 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 शाह साहब, बात क्या है कि कश्मीर के हवाले से बहुत से लोग आकर बातें करते हैं। जी जी, सबसे पहले फारूक भाई, कश्मीर एक खुशहाल जगह है। ज्यादातर लोग बरतानिया में, जैसा आपको जानते हैं, तो जन्नत है जी, बिल्कुल सही। कश्मीर में मीरपुर में एक प्रॉपर अस्पताल नहीं है, हम्म, वाटर प्लांट नहीं है, पानी होने के बावजूद साफ पानी पीने को मिलता नहीं है, एक बर्न यूनिट नहीं है। हम डडियाल से, आजाद कश्मीर से, मीरपुर से खारियां जाते हैं। जी तीसरा, हमारे पास एक प्रॉपर मैटरनिटी यूनिट नहीं है। सही। डडियाल आजाद कश्मीर का आदमी बीमार होता है, पहले मीरपुर आता है, उधर लौटते हैं, फिर इस्लामाबाद की तरफ जाता है, या बेचारा रास्ते में ही अल्लाह को प्यारा हो जाता है। अगर ना प्यारा हो वापस आ जाए, उधर लटवाने के बाद तो उधर भी लूट लेते हैं। वापस अगर आ जाए तो हैप्पी बर्थडे उसको कहनी चाहिए, दोबारा पैदा हुआ। बात को मुख्तार करता हूँ, जहाँ तक कश्मीर की आजादी के हवाले से बात हो रही थी, जी, मैं किसी को प्रवोक करने के लिए कभी कोई बात नहीं कहना चाहता। सही। सबसे पहले पाकिस्तान, कश्मीर और फिर उम्मत मुस्लिमा, उसके बाद इमरान नियाजी वगैरह वगैरह जो भी हो, हमको उसका साथ देना चाहिए जो हक सच की बात करता है, पाकिस्तान को पाकिस्तानियत देता है। ठीक, जो मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि जो हजरात कहते हैं कि कश्मीर को इंडिपेंडेंट कर दो, भाई आप एक सियासी जमात बनाएं जिसको आजादी की तारीख वाली जमात बना दे, लोगों को कायल करें उसमें, बिल्कुल है, बल्कि है आजाद जमात है। रेफरेंडम हो जाए। फारूक भाई, सही। आपके सामने पीटीआई आजाद कश्मीर में इलेक्शन लड़ती है, हम्म। पीपल पार्टी आजाद कश्मीर में इलेक्शन लड़ती है, सिर्फ एक अतीक साहब की जमात है, नून वाले इलेक्शन लड़ते हैं। अभी तक ये दोनों जमातें, पीटीआई और पीपल पार्टी, अगर मैं जिंदा रहा, मर गया तो बख्श देना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कह देना। अगर मैं जिंदा रहा तो इन दोनों जमातों को वो इंशाल्लाह सीटें नहीं मिलेंगी। ये मेरा फर्ज बनता है। भाई हमको ये लोग क्या दे सके? कुछ भी नहीं दे सके, बिजली भी नहीं दे सके। जो भाई साहब आजादी की बात करते हैं, पहले फाइट करें मंगला डैम के राइट्स की, बिजली की बात करें, पानी की बात सही है, करें, सही है। कश्मीरियों के हकूक की बात करें, फिर आए आजादी की तरफ। जैसे स्कॉटलैंड ने रेफरेंडम कराया था, जैसे इधर रेफरेंडम हुआ था यूरोप से निकलने के लिए, इस किस्म का रेफरेंडम हो, लोगों को पता चल जाए। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ फारूक भाई, प्लीज आप दोनों भाई डट कर इस पर बात करें। आप जर्नलिस्ट हैं, ईमानदार आदमी है, मेरे अकल के मुताबिक मेरा ईमान कहता है यू आर ऑनेस्ट पीपल। थैंक यू सर। चैनल भी इंडिपेंडेंट है। भाई हक सच की बात यह है कि पाकिस्तान तरक्की की तरफ गमजन हो रहा था। इमरान ने इसको कोविड के बमर से निकाला, फिर पाकिस्तान को रीट्रैक किया। आपके सामने रेमिटेंसेस जा रहे थे, सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस गए, बाहर से लोगों ने पैसा भेजा है, लोग उधर इन्वेस्ट करना चाहते थे। पाकिस्तान में खुशहाली आ गई थी और मुल्क तरक्की की तरफ जा रहा था। ये जो कहते थे कि हमें पुराना पाकिस्तान दे दो, अब मिल गया तो आप क्या हुआ? आपके सही। सामने है सब कुछ। सही है शाह साहब। ये है कि हमारे मुल्क में गद्दार हैं, हाँ। जो थोड़े पैसे पर
लोग कहते हैं आप अपनी माँ को खुद का देते हो, इससे बुरी कौन सी बात है? सही। इससे बुरी बात कोई हो सकती है? जिस माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, आप सियासतदानों को, एक सेनेटर ने कहा कि इनको पैसा दो, जो ठीक। आपके सामने सब कुछ हुआ, ये जाहिर करता है कि ये बकाऊ माल है, इनके घोड़े सामगी बादाम खाते हैं। ठीक है शाह साहब, सही है, आपका सारा पॉइंट आ गया शाह साहब, थैंक यू। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। और मुझसे भाई एक पॉइंट दे के शायद लोगों ने कश्मीर के मामले में जो एक होता है ना कि जो वक्ती जो एक थ्रेट है, या जिस बारे में अगर जो भी मुहिबान कश्मीर ये बात सुन रहे हैं तो उसमें यकीनन जो साबका जो गलतियां, कोताहियां, कमियां हैं, लेकिन जो सबसे मुस्तकबिल में जो बड़ी बात होने वाली है उसमें वो G20 इजलास है जो इंडियन हुकूमत इंडियन कश्मीर में करना चाह रही है। इस पे कश्मीरी तमाम धड़ों को आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि जब पाकिस्तान PSL का मैच आज़ाद कश्मीर में करवाने से वो हिचकिचाता है या नहीं करता कि वहाँ एक बैनुल अक़वामी जो एक मतनाज़ा इलाका है उस पर अपनी इस किस्म की रिप्रेजेंटेशन नहीं होनी चाहिए, तो वहाँ पे इंडिया ने जहाँ 2019 में ये कदम उठाया और अब G20 का सरबराही इजलास वहाँ करने का सोच रहा है, तो इस पे अपने तमाम इख्तलाफात भूल के अगर आप इंडियन कश्मीर के बारे में भी कंसर्न्ड हैं, उसको मकबूजा समझते हैं, तो उस बारे में अपनी आवाज़ उठाएं ताकि वो अगला इजलास जो है वो ना हो वहाँ पे। जी मुसीब भाई। जमीनी हकायक को मद्देनजर रख के अगर देखा जाए तो उनके साथ आपके पूरे अरब खड़े हुए, तमाम मुसलमान ममालिक जिनसे वो पेट्रोल खरीदता है, जिनको अनाज बेचता है, जिनको वहां से सारी फूड की सप्लाई होती अच्छा है। मुसीब भाई, जो पिछले दिनों जो था वहां पे तौहीने रसालत का और ये अरब दुनिया में थोड़ा सा एक गम गुस्सा था इंडिया के खिलाफ, वो क्या हुआ? ठंडा हो गया दोबारा, फिर मामला मट्टी पड़ गई उस पे, क्या हुआ उसका? जी मैंने उस वक्त कहा था वो गम गुस्सा नहीं था, वो अमेरिका की तरफ से हिंदुस्तान को लगाम डालने के लिए कि वो रूस के करीब ज्यादा जा रहा था तो थोड़ा सा खींचने की कोशिश की थी। अब वो उनके बैकडोर चैनल से राब्ते अमेरिका से उनके हो गए होंगे तो वो ये बल्कि अब तो बाइडेन साहब भी आ रहे हैं ना, सऊदी अरब जा रहे हैं बाइडेन भी। जी हाँ, तो सारे अरब आपके जो है वो मोदी के साथ खड़े हैं। अमेरिका इसराइल से पहले उनकी बड़ी अच्छी दोस्ती है, ठीक है ना। एक ले दे के सिर्फ एक चाइना के साथ दुश्मनी है उनकी, बाकी पूरी दुनिया में सबके साथ दोस्ती है। कश्मीर के मामले में जो आवाज उठ सकती थी वो अरब उठा सकते थे, जो साइलेंट है। 55, 56, 58 मुल्क जो है वो खामोश हैं क्योंकि उनकी तिजारत उनके साथ बंधी हुई है, वो कुछ बोलेंगे नहीं। तो जमीनी हकायक ये कहते हैं कि मोदी को ये काम कर गुजरने का ग्रीन सिग्नल है, इसलिए वो ये काम कर रहे हैं, क्योंकि एक मज़ाहिमत जो है सामने जो है वो ना होने के बराबर है। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर कर देगा, आवाज उठा देगा और उसके ऊपर क्लैपिंग हो जाएगी और मामला रफा दफा हो जाएगा, मगर उसके ऊपर कोई आगे से कोई रिएक्शन आने वाला नहीं है, क्योंकि उनके ताल्लुकात इस वक्त है ऐसे ही। अच्छा, दूसरी जो मैं बात कर रहा था, जो हम महंगाई के ऊपर बात कर रहे थे फारूक भाई, हमने एक गुजारिश ये की कि हमें बनना और मसलकी मफादात और सुबाइयत से निकल के हम जब कौम बनेंगे तब हम अपना लाएमल तय करने की बात करने के काबिल होंगे। अभी हम बात भी नहीं कर पा रहे, जहां पर जो ऐसे चाय कर। दूसरी चीज जो अवामी सतह पर सोशल मीडिया के ऊपर बात उठनी चाहिए, वही उठनी चाहिए कि जो पाकिस्तान में बड़े ऑफिसर्स हैं, सरकारी ऑफिसर, इस पर कानून फिलफौर पास होना चाहिए कि वो रिटायर्ड होकर कम से कम 2 साल पाकिस्तान में रहेंगे और उनकी बेगमात, उनके बच्चे, उनके रिश्तेदार, इन सब के अकाउंट चेक होंगे कि बड़ी पोस्टें छोड़ने के बाद इन सब के पास कितना पैसा है और अगर है तो ये कहाँ से आया है, और उसके बाद क्लियरेंस होने के बाद वो पाकिस्तान से बाहर जहां पर जाना चाहे वो जाएं। अभी जो ये है कि रिटायरमेंट से पहले वो अपने अकाउंट्स को भर रहे होते हैं, तमाम चीजें सेट कर रहे होते हैं, बच्चे ऑलरेडी बाहर होते हैं और वो रिटायरमेंट का सर्टिफिकेट लेकर जहाज पे बैठ के चले जाते हैं, कोई पूछने वाला नहीं कि वो कितनी दौलत कौन ले गया। उसके बाद पीछे हायो बाबेला हो रही होती है। तो अगर पाकिस्तान के अंदर कुछ करना है आवाम ने, और सोशल मीडिया अगर एक ताकत है और उस पर आवाज उठानी है, तो मुस्तहकम आवाज उठाएं, बजाय फजूल बातों के, किरदार कशी करने के, जोक्स बनाने के, गालियां देने के। इससे कोई नहीं, मुस्तहकम आवाज उठे कि ये कानून पास करो। ये कानून पास होगा तो करप्शन का पैसा रुकेगा, वो भागने नहीं पाएंगे और करप्शन पर भी तो मुस्तकबिल करीब में तो मुसीब भाई इससे बजाय के बल्कि उलट कोई कानून अगर आपके ज़हन में है कि आप रिटायर होने से पहले ही बाहर सेटल हो जाए, कोई इस किस्म का कानून की तवक्को रखे, क्योंकि इस दौर में या मुस्तकबिल करीब में तो कोई ये भले का कोई कानून तो आने वाला नहीं है, नहीं कोई पाकिस्तान को कोई फायदा हो। हम राय हल की बात कर रहे हैं। है
وہ ہو ہاں یا نہ ہو یا نہ ہو. لیکن وہی نا خواہش تو ہے، یا بلکہ نعرے بھی دیکھیے پچھلی حکومت نے اب لگائے جی اب گورنر ہاؤس آپ گر جائے گا، کے صدر ہاؤس کی دیواریں ٹوٹ جائیں گی، کسی نے کچھ نہیں آپ کے کیا. سامنے ایک ہم خواب بناتے آپ کے ہیں، خواب دکھائی بھی جاتے ہیں، لیکن کوئی بھی اس پہ عمل نہیں کرتا اور نہ ہی کرنے دیا جاتا ہے. اب تو یہ صورتحال. ایک کال لے لوں پھر اس کے بعد جو ایک ہمارے خواب ہے، یقیناً بہت بڑے بڑے خواب بھی ہیں اور جو یقیناً پورے ہو سکتے تھے اگر ہماری لیڈرشپ میں ایمان ہوتا، اس میں کوئی سچائی ہوتی. اور بھائی قوم کے اندر جیسے وہ بھینسوں کو جو ٹیکے ایک لگا رہے ہیں. جی ہاں، اشتہاری مجرم جب دور بیٹھ کر وہاں سے ملک چلا سکتا ہے تو آپ کو کیا توقع ہے؟ ہاں نا، میں وہی تو نا. رائے حل کی بات کر رہا ہوں نا، کہ رائے حل ابھی اگر تو ہے تو یہ کیا ہے ہے؟ یہ ابھی ہے تو یہ ہے کہ اب ہم یہ ان سے توقع کریں یا ہم ان سے یہ گزارش کریں کہ ہمیں قتل کر کے ہماری لاش کو چھاؤں میں رکھ دیں. اب تو یہ معاملہ ہے نا، جسے کہتے ہیں اپنا مارے تو کم از کم اتنا کر دیتا ہے. یہ تو ہمیں قتل کر کے بالکل یہ صحیح، ٹوٹے ٹوٹے جو ہے وہ کبو کے آگے ڈالنے والی بات، یہ اس وقت حکمران جو ملک چلانے والے ان کی یہ ہے. اس بالکل پہ ایسے ہم ان کے لیے ہمیں یہ توقع رکھنی چاہیے. ہم ان کو کیا، ہم ان سے یہ امید رکھیں کہ یہ ہمارے لیے باغ بنائیں گے اور ہمارے لیے مستقبل کا، ہمارے بچوں کا سوچیں گے. یہ بالکل نہیں، پینک ناممکن تو ہے فی بہت ہے، الحال اس وقت. ہاں جی جی جی، السلام علیکم. پینک تو بہت ہے. وعلیکم السلام. جی ہے، آپ سے مشکور ہیں کہ تھوڑا موقع دیتے ہیں بات کرنے کا. جی میں مہربانی. صرف اتنا کہوں گی کہ یہ جو میڈیا پر بیٹھے ہوئے، میں ان کو جاہل کہوں گی. جاہل اس طرح ہے کہ سب کچھ جانتے ہیں لیکن ان کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ اینٹی پاکستان ہے، اینٹی مسلمان ہے یا اینٹی آرمی ہے. صحیح ہے. یہ کس دنیا میں کس کو بیوقوف بناتے ہیں. ان کو شرم بھی نہیں آتی کہ ہم لوگ صحافت کی کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یا تو صاف الفاظ میں کہیں کہ ہم ان کی تجوریوں کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنی تجوریوں کی حفاظت کرتے ہیں. ہمیں پاکستانیوں سے اور پاکستان کے ساتھ ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے. یہ شر آلود اور فساد آلود یہ جو میڈیا ہے، اس نے اتنی زیادہ تہلکہ مچایا ہوا ہے کہ یقین کریں کہ پوری قوم میں ان کو صرف رانا ثناء اللہ سے خبریں لینی ہے پاکستان کی. جو وہ آپ کو کیا خبر دے گا؟ وہ ایک پارٹی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ایک پارٹی سے آپ معلومات لیتے ہیں. اتنا زیادہ مطلب کسی کو بیوقوف لوگوں کو جال بچھا کر دانے پھینک کے، جس طرح جال بچھا کے تو ان کو قید کرنا ہوتا ہے، اس طریقے سے لوگوں کو قید کیا جاتا ہے. وہ اس کے اندر نیٹ پھینکتے ہیں، لوگوں کی ووٹ لیتے ہیں. اب پورے سندھ میں کسی نے ووٹ ہی نہیں دیا، 8% بھی لوگ باہر نہیں نکلے. کہاں جائیں لوگوں کی چمڑی بھی ادھیڑ کے، ان کی چمڑی بھی بیچ کے تو IMF کو یہ بیچیں گے. یہ جسوائے اس کے کہ IMF کے قرضے لینے کے، پاکستان ان کی رہائشیوں کے لیے بنا تھا. جو کچھ پاکستان کے ذرائع ہیں، جو کچھ بھی ہے اس کے اوپر قبضہ کرو، ان کے سارے پاکستان کے بزنس کے اوپر قبضہ کرو، ہر چیز کے اوپر قبضہ کرو. پاکستانیوں کے لیے زندگی جہنم بنا لو. مرنا نہیں ہے آپ لوگوں نے. مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہو تو منافق. ان منافقوں کو یہ نہیں پتا کہ چاہے وہ میڈیا پر بیٹھے ہوں، آج عوام کا کیا حال ہے. کسی ایک شخص کی زندگی بچانا، پوری انسانیت کو بچانا ہے. آج جو پاکستان میں لوگوں کا جو حال ہے، ہر طرف سے بے چارگی اور لوگ مر رہے ہیں بھوک سے، افلاس سے اتنی زیادہ. ہر بار نہ انہیں کسی چیز کا مطلب اپنے آپ کو مسلمان اور عمل میں اور ان کے آپ نے کہا تھا نا کہ مہنگائی بہت عمران خان نے اوپر کر دیا، تو پھر ایجنڈا آپ کا کیا تھا؟ یہی کہ بس میں ہم طاقت ہمارے پاس پاکستان آ جائے، پاکستان کی ہر چیز کے اوپر قبضہ آ جائے ہمارے پاس، اور اپنی چوریاں ہم اس کو سنبھول لیں، سارا مینج کر لیں. یہ امریکہ کے منشی ہیں نواز شریف اور زرداری، تو امریکہ کے منشی ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے لوگوں کی چمڑیاں بھی ادھیڑ کے نا IMF کو بیچنی ہے. چلیں، آپ کا پوائنٹ آیا. یقیناً اسی طرف معاملہ جا رہا ہے. اور لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ جو پارٹیاں ان کی اتحادی تھیں، اب وہ زرداری بھگاؤ سندھ بچاؤ والا جو معاملہ JUI کہہ رہی ہے، فضل الرحمان جو ان کے خود PDM کے آقا ہیں، تو وہ کیسے ہے. اور مجھے ایک اور چیز شیئر کرنا چاہوں گا. عجیب لگا کہ جہاں بختاور بھٹو کے نام پہ ایک کیڈٹ کالج بن رہا ہے نواب شاہ میں، تو یہ ایک عجیب بات ہے کہ وہ آئندہ، ہم اپنی آئندہ نسلوں کی بات کریں جی، شاید کوئی ہمارے پاکستانی غریب بچوں کا بھی سوچے گا.
उनका हिसाब लगा लें। चले बिलावल साहब जो हैं वो इन आ गए, या कम से कम अपनी जान का रिस्क लेके वो जलसे जुलूसों में जाते हैं। इवन आसफा भुट्टो भी जाती हैं। अब एक बेटी जो है बेनजीर साहिबा की, उनको आबाद रहे जी, वो बाल बच्चेदार हैं, उनकी शादी हो चुकी, उनके नाम का कैडेट कॉलेज बनाना 2 अरब रुपए का पाकिस्तानी सरमाए से, वो क्या तुक है कि हमारी बच्चियों को याद रहे कि कोई मोहतरमा बख्तावर भुट्टो जरदारी हैं जो हमारे जो कॉलेज की जो है, जिनके नाम पर कॉलेज बनाया गया है। तो ये है कि हमारे जो वसाइल हैं, ये हुक्मरान हमारे किस तरह से लूट रहे हैं। वो अपने ऐसे उन्होंने जागीर बना रखी है कि बस अपने बाल बच्चों के नाम पे, ताकि हमारी गरीब आवाम के नक्श हो जाए कि ये वो खातून अव्वल थी, या जैसे क्वीन हो यहाँ पे, जैसे सिक्के या नोटों के ऊपर यहाँ क्वीन की फोटो है, वैसे वो उनका बस चले तो वो करेंसियां भी चेंज कर दें। एक 5,000 नोट के ऊपर जरदारी साहब का नोट हो, फिर बख्तावर का भी नोट हो, फिर नवाज शरीफ साहब का भी कोई 10,000 का भी नोट वो छाप लें। तो इनका ये जीत जाता है। जी हाँ, इजहार करते हैं ना वो। गरीब बात। जी हाँ, मैं कॉल ले लूं मुफ्ती भाई, भी टाइम खत्म हो रहा है, फिर आप इसमें बात कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। जी मोहतरम आगा मूसी साहब, मोहम्मद अली साहब। मोहम्मद अली लंदन से बोल रहे हैं। जी बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह दोनों भाई तंदुरुस्त हैं, माशाल्लाह सेहत बहुत अच्छी है, खूबसूरत लग रहे हैं। मेहरबानी। माशाल्लाह, ये तंदुरुस्ती जो अल्लाह ताला की बहुत बेशक सबसे बड़ी नेमत। आप तो बहुत चेंज हो गए फरूक भाई, आप तो शाहरुख खान लग रहे हैं माशाल्लाह। बस ये जहन्नम में ना भेजिए हमें, किसी नेक इंसान से मिलाए तो अच्छी बात है। जी सर। देखें कि रीढ़ की हड्डी, जी पाकिस्तान में हम सोचते थे कि किसान जो है ये हमारे मुल्क की रीढ़ की हड्डी है। बेशक। अब उसका दस्तरखान देखें, हाँ, जो हमारे मुल्क की रीढ़ की हड्डी है, एक खाद की बोरी लेता है जी हाँ, और उसका दस्तरखान देखें, और जिनके पास जिनके लिए वो काम करता है, और ये बड़े बड़े महल्लों में जब बैठते दावतना में, मौलाना फजल रहमान साहब भी आजकल दावतों में बैठते हैं। मैंने समझा है कि दीनदार हैं, जमीन पे बैठेंगे, सुन्नत नबवी को अपना अया करेंगे कि बड़े जैसे आयतुल्लाह ख़ुमैनी बैठते थे जमीन के ऊपर। बिल्कुल सही। तो ये चीजें जो ना, ये हमारे लीडरों में नहीं, बड़े बड़े सोफे, पीछे बड़े बड़े कुर्सी, इनके बैठना देखो फरूक भाई। जी बिल्कुल, हम इमेजिन नहीं कर सकते जो इनके शहाना अंदाज है, हमारे तो वो ज़हन में नहीं आता। रीढ़ की हड्डी वाला किसान बेचारा धूप में खड़े होके जी अपने बच्चों के लिए कैसा पेट पालता है। जी, तो ये जब तक ये हमारी जमीन हरियाली नहीं होगी, इसको जमीन को हरियाली करो। जहाँ वे चलते जाते हैं, जमीन खाली पड़ी है फरूक भाई, जमीन कराची में आप देख लें, वजीरों के पास, ये जगीरदार के पास, आप चलते जाएंगे, पूछेंगे कि 2 हफ्ते के बाद किसी की खत्म हो ही रास्ता कि नहीं, कहेंगे नहीं अभी तो एक ही आदमी इसका मालिक है फरूक भाई। सही बात। तो ये तब्दीली जो है ना, इस धरती के ऊपर एक ही बात है, तब्दीली एक ही तरीके से आएगी। वो ईरान में भी हमने देखा है कि इनकलाब आया था तो चेंजिंग आई थी, तो इस खित्ते में भी इनकलाब ही चेंजिंग है। बाकी ये जो संदूकड़ी है वगैरह, ये वो अभी G7 की मीटिंग, ये फ्रॉड ही है सारा, ये वोटिंग से कुछ भी नहीं होगा फरूक भाई, मुझे सही बात है। मोहम्मद अली भाई, बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया और अपनी आवाज़ दुनिया तक पहुंचाई। और यकीनन ये जो पिसा हुआ तबका है या जिनके हकूक छीने जा रहे हैं, जब तक वो खुद नहीं उठेंगे, उस चीज़ का एहसास नहीं करेंगे, और खुद ये कुर्बानी के जानवरों को इंजेक्शन नहीं लगाएंगे, खुद ईमानदारी का आगाज नहीं करेंगे, तो हमें भाई इसी चीज़ की तवक्को है। और फिर अल्लाह ताला का ये कानून है ना, ये कैसे उलट हो सकता है कि हम इस किस्म की एक सोच रखते हों, हम हर 2 नंबरी में आगे हों और हुक्मरान हमारे नेक और पाक साफ हों, यही हो सकता। जी मुसीब भाई। अच्छा फारूक भाई, देखिए एक और चीज है जिसकी तरफ हमारे मीडिया में मेरे ख्याल में इतनी गुफ्तगू जो होनी चाहिए वो नहीं हो पा रही, इसलिए हम इसके ऊपर आवाज उठाना चाहते हैं कि हिंदुस्तान में आप देखें अभी एक हंगामे फूट पड़े हैं अग्निपथ के नाम से, जो वो 4 साल फौज के अंदर ट्रेनिंग के नाम से लेकर आए हैं। एक प्रोग्राम, उसको बहुत करीब से देखने की जरूरत है। ये अग्निपथ है क्या, अग्निवीर जो बना रहे हैं वो अग्निपथ है क्या? इसमें मेरी हिंदुस्तान में मुख्तलिफ जो दानिश्वर हैं, मुख्तलिफ सहाफ़ी हैं, मुख्तलिफ उलमा हैं, वो मुख्तलिफ शुबा है जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, उनसे गुफ्तगू हुई और मैंने इसको समझने की कोशिश की है। अग्निपथ वो खुल के कह नहीं पा रहे हैं कि वो करना क्या चाहते हैं, और वो अपनी कौम के लिए बहुत बड़ा काम करना चाहते हैं। जो उनका नजरिया है, जो एक कट्टर नजरिया है,
4 سال کے لیے بظاہر عوام نے اس لیے ٹرینوں کو آگ لگا دی کہ 4 سال کی نوکری کیا ہوتی ہے، یہ کیا 4 سال کی نوکری پہ 11 لاکھ روپے ہاتھ پہ رکھ کے اور جاؤ۔ اصل اس کے اندر جو منصوبہ ہے وہ کئی کروڑ لوگوں کو کی فوج رضاکار تیار کرنی ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر وہاں پر 1 to 1 لڑائی ہوئی اور جو سلوک مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے یہ لاوا پھٹے گا، تو وہ جانتے ہیں کہ ایک مسلمان جو ہے وہ 4 لوگوں پر بھاری ہوگا، وہ جانتے ہیں اس بات کو۔ تو اس لیے وہ کم از کم کہ ان کی فوج بیچ میں انگیج نہ ہو جائے، چائنا کا اور پاکستان کا بھی خطرہ ہے ان کو، تو اندر ایک رضاکار فورس جو کئی کروڑ کے اوپر مشتمل ہو، وہ اگنی ویر کے نام سے ان کو سرکاری طور پر وہ فوج میں لا کے ان کی برین واشنگ بھی کریں اور ان کو 4 سال کی ٹریننگ بھی دیں، ان کے فوج کے ساتھ تعلقات بھی مضبوط کرائیں اور اس کے بعد 11 لاکھ روپے دے کر تاکہ وہ اپنی روزی روٹی کا بندوبست کر کے بیٹھ جائیں، اور جب ان کو کال کی جائے تو وہ ان کو اپنی ریگولر فوج استعمال نہ کرنی پڑے، یہ کہا جائے کہ دنگا ہوا تھا، دنگے میں لوگوں نے لوگوں کو مارا ہے۔ ایک بہت بڑا کام، ایک بہت خطرناک کام اگنی پتھ کے نام سے وہاں چل رہا ہے، اور ہمارے کی افسوس کی بات یہ ہے کہ جس کو وہ ہنس ہنس کے چیخ رہے ہیں کہ جنہ کا پاکستان، جنہ کا پاکستان، چائے کو ترس رہا ہے پاکستان، اس پر کاش کہ ہمارے حکمرانوں میں تھوڑی سی شرم اور غیرت ہوتی کہ کس قربانیوں کے بعد 10 لاکھ سے زیادہ کی قربانیوں کے بعد اپنے ملک حاصل کیا تھا اور اس کا کیا حشر کیا گیا ہے، اور آخری سانسیں وینٹیلیٹر پر وہ لے رہا ہے۔ کاش ہم میں عقل آ جائے اور غیرت آ جائے کہ ہم اس کو جو ہے وہ ہاتھ سے نہ جانے دیں اور اس کو بچا پائیں، ورنہ آپ دیکھیں گے آپ کے پڑوس میں ہو کیا رہا ہے کہ وہ کس طرح سے وہاں پر تیاری کر رہے ہیں، اور ہم اپنے ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں جو ایک پروردگار کی دی ہوئی نعمت تھی، ہم نے اس کے ساتھ کیا حشر کیا ہے۔ سیاسی تنظیمیں، اس کے اندر اس کے عسکری ونگ، اس کے اندر مذہبی جماعتیں، اس کے اندر خوخار دہشت گرد، یہ ہم نے اس کا گڑھ ایپی سینٹر بنا کے اس کو چھوڑا ہے کہ اس کو کہاں لے کے جانا تھا، اس کا نظریہ قائد کا کیا تھا اور ہم اس کو لے کر کہاں گئے ہیں۔ اس کے اوپر میں چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر جو ہے وہ لوگ آنکھیں کھولیں اور اس کے اوپر کام کریں اور سمجھیں یہ اس وقت صوبائیت کا اور ایک دوسرے کو کافر کہنے کا وقت نہیں ہے، یہ پاکستان بچانے کا ہے۔ فرسٹ پاکستان کا نعرہ لگنا چاہیے اس وقت، ایک ڈائنامک کام ہونا چاہیے۔ جی ہاں صحیح، چلیں وہی بات کہ اللہ کرے یہ شعور یہ آ گئی اور یہ آگے بڑھنے کے حوالے سے یہ جو درد ہے یہ ہر پاکستانی میں جاگے، اور ٹھیک کو ٹھیک کہنے کے لیے پہلے تو ان کے اندر یہ طاقت آئے، اور غلط کو اس کو غلط کہہ زبان سے نہیں سکتے تو خاموشی سے ان سے الگ ہو جائیں، تو شاید یہ بھی پاکستان کی خدمت ہو۔ ٹائم ختم ہو گیا، لیکن انشاءاللہ آئندہ پروگرامز میں ناظرین آپ کی مزید کالز بھی لیں گے۔ آغا علی موسی بھائی آپ کا بہت شکریہ۔ کل دا فوکس پروگرام یہ لائیں گے 4:30 بجے، اور میری آپ کی ملاقات انشاءاللہ کل 5:30 بجے ہوگی، اور کل تھوڑا سا ہٹ کے 2 سیگمنٹ لا رہا ہوں، ایک تو امیگریشن سے متعلق ایک بیرسٹر صاحب ہوں گے، اور ایک صحت سے متعلق ایک ڈاکٹر صاحب ہوں گے، 2 حصوں میں، تو میرے ساتھ بھی جوائن کیجیے گا انشاءاللہ۔